अस्सलामुअलैकुम जी, सुबह बखैर, गुड मॉर्निंग। आप देख रहे हैं रोही है 10। मैं हूं आपकी होस्ट, आपकी दोस्त, आपकी मेजबान महजबीन आबिद। उम्मीद करती हूं कि आप सब लोग ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। मौसम जरा ज्यादा बदल रहा है अब। कल रात को मैंने ये नोट किया कि धुंध भी पड़ रही थी और कुछ ज्यादा महसूस हो रही है। पता नहीं, शायद मुझे सर्दी जरा ज्यादा लग रही थी, लेकिन मेरी ऑब्जर्वेशन के मुताबिक मुझे लग रहा है कि तब्दीली आ गई है। और दिसंबर के इस पॉइंट पर बिल्कुल मिड में 15th 16th से, अब मुझे याद रहेगा अगले साल के इन दिनों में सर्दी आई थी, तो अगले साल भी ऐसा ही होगा, लेकिन जिंदा रहे तो अच्छी सोच के साथ चलना है, अच्छी होप्स के साथ चलना है, उम्मीद का साथ नहीं छोड़ना। जितनी मर्जी डिसअपॉइंटमेंट हो, मायूसी का शिकार नहीं होना। जितना मर्जी इंसान अपसेट हो, मायूसी के उस ट्रैप में नहीं आना और उस ट्रैप में नहीं आना, क्योंकि अगर एक दफा हम मायूस हो गए तो बार बार हमारा यही पैटर्न होगा। हमारा बिहेवियर टोटली इस तरफ इंक्लाइंड हो जाएगा। हम बार बार डिसअपॉइंट होंगे, प्लान्स फेल होंगे, हम अपसेट होंगे, कोई साथ छोड़ जाएगा, आप किसी का साथ छोड़ देंगे, तो मुख्तलिफ चीजें आपकी जिंदगी में चलेंगी, हमारी जिंदगी में ऐसा करें, कुछ ऐसा करें कि आप एटलीस्ट अपने आप को जवाबदेह हो सकें, अपने आप को जवाब दे सकें और अपने आप को फेस कर सकें। जो कहते हैं ना कि अपने ज़मीर को भी जवाब देना होता है, तो ये इसके लिए हमने हमेशा तैयार रहना है। प्रोग्राम का हम बाकायदा आगाज करेंगे। आज भी हमारे साथ मुख्तलिफ गेस्ट मौजूद हैं जिनसे हमने बातें करनी है, काफ़ी सारा कुछ जानना है। मोटिवेशनल स्पीकर्स होंगे और बहुत ही इंपॉर्टेंट डिपार्टमेंट उनके डायरेक्टर हमारे साथ यहाँ पर मौजूद है। लेकिन बात करेंगे उससे पहले आपको बता दें कि आज की तारीख, मुल्की तारीख का सयाह तरीन दिन 16 दिसंबर 2014। अगर हम बात करते हैं APS अटैक की, आज भी उतना ही ताज़ा, आज भी उतना ही फ्रेश हमारे जहनों में, हमारे दिलों में कि जैसे ये कल का वाकया हो। लेकिन जो कहते हैं कि जिस पे बीते वही जाने, यकीनन बिल्कुल ठीक कहते हैं। हम किसी भी लफ्ज से, किसी भी वर्ड से, किसी भी जुमले से उस तकलीफ के साथ जस्टिस नहीं कर सकते। हम बयान कर ही नहीं सकते, हम उस बारे में बात ही नहीं कर सकते, बिल्कुल भी बात नहीं कर सकते, कुछ कह नहीं सकते। किसी भी लफ्ज से, किसी भी जुमले से उन माओं को तसल्ली नहीं मिल सकती। लेकिन अगर किसी ने सब्र सीखना है, किसी ने सब्र की मिसाल देखनी है, तो कोई जाए उन माओं के पास, उनसे पूछे, उनसे बात करे, उनके रवैये देखें। 7 साल बीत चुके हैं इस वाकये को, लेकिन आज भी हमारे जहनों में उतना ही ताज़ा है। अल्लाह ताला से दुआ है कि उन माओं को सब्र दें और हमें भी सब्र करने की तौफीक अता करें और मुल्क के लिए जितना हो सके खिदमात सरंजाम देने की हमें तौफीक दें और हमें हिम्मत दें। हमें ये माइंडसेट हमारा चेंज करने की हमें ये तौफीक दें कि हमने मुल्क के लिए कुछ करना है, अपनों के लिए कुछ करना है, अपने बच्चों के लिए कुछ करना है, अपने बुजुर्गों के लिए कुछ करना है। सिर्फ अपना नहीं सोचना, सबको साथ लेकर चलना है। गेस्ट की जाने बढ़ते हैं। हमारे साथ मौजूद है बहुत ही खूबसूरत सी एक पर्सनालिटी, मोटिवेशनल स्पीकर, सोशल एक्टिविस्ट साइमा मुमताज, चेयरपर्सन है शमा इल्म आगाही प्रोग्राम। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक। आप ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। आपने भी ब्लैक पहना है और मैंने भी ब्लैक पहना है, क्योंकि आज डे भी ब्लैक ही है। बिल्कुल आज कलरफुल पहनने का दिल ही नहीं किया। और सही बात है, आज नेचुरली ही बिल्कुल मूड अपसेट है। मूड क्या कि दिल से वो अजीब सी फीलिंग हो रही है ना। तो सुबह जैसे ही मतलब मैं उठी हूँ, मैंने भी बच्चों को तैयार किया है, भेजा है, तो आप यकीन करें माजबीन के दिल वाकई फोन के आंसू रो रहा था। वो लम्हा याद करके कि माँ ने कैसे बच्चों को तैयार किया होगा, स्कूल भेजा होगा। तो मैं 16 दिसंबर के हवाले से मैं उन बच्चों को सलाम पेश करना चाहूंगी जिन्होंने अजीम कुर्बानी दी और अजीम कुर्बानी दी। इसके अलावा तालीम की राह में, मतलब वो स्कूलों में थे जब शहीद किए गए, उन माओं का वाकई ही आपने कहा कि उन माओं का हौसला है, हम अल्फाज में बयान नहीं कर सकते। बिल्कुल हम अल्फाज में बयान नहीं कर सकते। मैं सलाम पेश करती हूँ उन बच्चों को और उन बच्चों की लगन को कि अगले ही दिन वो बच्चे जो मतलब स्कूल जा रहे थे वो पहुंच गए वहाँ पे। देखा जी बिल्कुल, वो वहाँ पे पहुंच गए। उनकी हिम्मत की दाद देनी चाहिए कि वो बच्चे वहाँ पे पहुंच गए और उनकी हिम्मत देखी और उन्होंने ये अज़्म किया कि हम लोग मतलब हारने वाले नहीं है, पीछे नहीं हटेंगे, हारने वाले नहीं है। और जो दूसरे मुल्क के बच्चे हैं उन्हें भी ये पैगाम दिया, दोस्तों को खो दिया, अपने दोस्तों को अपनी आंखों के सामने देखे और दूसरे बच्चों को भी पैगाम दिया कि वाकई हमने कभी भी किसी भी लम्हे हिम्मत नहीं हारनी है। हिम्मत है तो हमने सारी जो हदें हैं वो क्रॉस भी कर लेनी है, सारे जो मुश्किलात हैं वो अबूर भी कर लेनी है। और दुश्मनों को बिल्कुल दुश्मनों को ये पैगाम देना है कि आप लोग किस वजह से हम लोगों को कत्ल किया गया, किस वजह से हम लोगों को शहीद किया गया,
کہ اس وجہ سے کہ ہم لوگ پڑھائی چھوڑ دیں گے یا اس وجہ سے ہم لوگ اس کمزور پڑ جائیں گے، پیچھے ہٹ جائیں گے، لیکن نہیں، ہمارے جو پاکستان کے بچے ہیں، جوان ہیں، ان کے جذبے بہت بلند ہیں، اور انشاءاللہ یہ جو علم کی شمع ہے نا، یہ لے کے چلتے ہی رہیں گے اور یہ سلسلہ جو ہے وہ جاری رہے گا. دوسرے گیسٹ ہمارے ساتھ موجود ہے. جیسا کہ میں نے ابھی ذکر کیا کہ زندگی چلتی رہتی ہے، ہمیں لگتا ہے کہ بے رنگ ہو چکا ہے پورا ماحول، لیکن رنگ آتے ہیں. اندر کی کیا حالت ہے یہ کبھی بھی انسان کنوے نہیں کر پاتا. آپ باہر سے رنگین لگ رہے ہوں گے، آپ کے ارد گرد کا ماحول رونق ہوگا، لیکن جب اندر ایک ویرانی پائی جاتی ہے تو ارد گرد کا کوئی بھی ماحول، چاہے وہ جتنا روشن ہو، جتنی رونق ہو، آپ پر اثر نہیں کرتا. لیکن اس پیغام کے ساتھ کہ زندگی جاری رہتی ہے اور صبر کرنا ہے، صبر کا دامن نہیں چھوڑنا. ہمارے ساتھ دوسرے گیسٹ موجود ہیں عبداللہ خان صاحب، ڈائریکٹر ایکسائز ملتان ڈویژن. السلام علیکم، کیسے ہیں آپ؟ جی بالکل جی، میں ٹھیک ہوں. وعلیکم السلام جی. یقیناً آج سے مطلب 16 دسمبر 2014 کا جو واقعہ ہے وہ وقت کافی افسوسناک تھا. میں اس وقت سرگودا میں تعینات تھا جب یہ میں نے خبر سنی تھی، تو کافی دکھ ہوا تھا مجھے بھی، میرے پوری فیملی کو بھی. لیکن ظاہر ہے زندگی چلتی رہتی ہے، اور اب ہم 2021 میں آ گئے اور کافی بہتری آئی ہے، اور امن و امان میں کافی بہتری آئی ہے. حکومت کے اقدامات نے اچھا اثر دکھایا ہے کہ اب ہمارے بچے اعتماد کے ساتھ اپنے اسکولوں میں جا سکتے ہیں، اور ہمارے بارڈر بھی کنٹرول میں ہے. تو میں اپنے جو اسٹیبلشمنٹ ہے، گورنمنٹ ہے، اس کو سلام پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے کوشش کی ہے، اور آج ہم اس مقام پہ پہنچے ہیں کہ ایک پرسکون اور سلامتی کے ساتھ ہم اپنی زندگی گزار سکتے ہیں. محفوظ ہیں ہم. محفوظ ہیں. بالکل. سائمہ ممتاز صاحبہ ہمارے ساتھ یہاں پر موجود. ان سے ذرا ہم بات کرتے ہیں موٹیویشنل اسپیکنگ کے حوالے سے. میرا پہلا انٹریکشن ہے آپ کے ساتھ، اور کیا کہنا چاہیں گی پبلک اسپیکنگ کے حوالے سے؟ پبلک اسپیکنگ کے حوالے سے مطلب دراصل ماجدین بات یہ ہے کہ میں بچوں پہ کام کر رہی ہوں، بچوں کی ایجوکیشن پہ کام کر رہی ہوں. تو میں موٹیویٹ کرتی ہوں والدین کو اور جو اسٹریٹ چائلڈ ہیں ان کو کہ آپ لوگوں نے مطلب پڑھنا ہے. والدین کو موٹیویٹ کرتی ہوں کہ آپ لوگوں نے بچوں کو پڑھانا ہے، ایجوکیشن دلوانی ہے، چاہے جتنے بھی مشکل حالات ہو جائیں تو آپ نے پیچھے نہیں ہٹنا. یہ مشکل حالات ٹل جاتے ہیں، مشکل حالات بالکل گزر جاتے ہیں. ٹائم میں تو نہیں رکنا ہے، بالکل ٹائم تو گزرتا ہی رہے گا. کوئی بات نہیں، اگر آپ ایک ٹائم میں مشکل دیکھ رہے ہیں، مشکل حالات سے گزر رہے ہیں، لیکن اگر آپ کے بچے پیچھے رہ گئے تو مطلب یہ ساری زندگی کا یہ بہت لاس ہو جائے گا. کیونکہ ایک دفعہ بچوں کا ٹائم گزر جائے تو وہ بچے مطلب کیا کریں گے. اگر بچے پڑھ لکھ جائیں گے، ایک معزز شہری بن جائیں گے، پاکستان کا ایک روشن مستقبل بن جائیں گے. کیونکہ ہمیں جو ہمارے بچے ہیں یہ روشن ستارے ہیں مستقبل کے، ہمیں انہیں آگے لے کے چلنا ہے. تو میں زیادہ تر مطلب اکثر میرا جانا ہوتا ہے یہ ان کو دیہاتوں والی سائڈ پہ، مطلب جو والدین بچوں کو مطلب کام پہ بھیج رہے ہیں. اتنے چھوٹے بچے ہیں، 8 سے 10 سال کی عمر کے بچے ہیں، انہیں ورک شاپس پہ بھیج رہے ہیں، دکانوں پہ بھیج رہے ہیں کہ چلیں ہمیں ہفتہ ملے گا اور مہینے میں اتنے پیسے ملیں گے. اور آپ یقین کریں کہ اتنے کم پیسے ان بچوں کو دیتے ہیں کہ ان کا تو ایک ٹائم کا کھانا بھی نہیں بنتا ہے جتنا وہ ہفتہ دے رہے ہوتے ہیں. 200 سے 300 ہفتہ دے رہے ہوتے ہیں بچوں کو. بالکل، بچے ہی ہمارے اس ملک کا مستقبل ہیں اور ایک بہت میجر ایلیمنٹ ہیں جن کے اوپر غور کرنے کی، جن کی تعلیم کے اوپر غور کرنے کی بہت ضرورت ہے. ہم بات پر واپس آتے ہیں، لیکن ہمارے جو سیگمنٹ ہے، ہمارا سیگمنٹ بہت ہی امپورٹنٹ، بہت ہی خوبصورت سا سیگمنٹ آج نیکی کی بات. دیکھتے ہیں کہ آج ہمارے ریلیجیس اسکالر ہمیں کیا بتانے جا رہے ہیں. نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم. آج کا میرا پیغام یہ ہے، دیکھنا کسی کو گناہ پر عار نہ دلانا، اس کو گھٹیا نہ سمجھنا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث ترمذی میں ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اگر کوئی شخص کسی شخص کو گناہ پر تانا دیتا ہے کہ تو یہ گناہ کرتا ہے، تانا دیتا ہے، دعوت کی نیت سے نہیں، تانا دیتا ہے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس وقت تک اس کی موت نہیں آتی تانا دینے والے کی جب تک اللہ اس کو اس گناہ میں مبتلا نہ کر دے. اس لیے میرے بھائیوں، گناہ سے نفرت کرنا،
गुनाहगार से नफरत न करना। अल्लाह मुझे भी आपको भी सही मानों में अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन आमीन। बहुत ही खूबसूरत बात, और जिससे इंसान रिलेट कर सकता है आजकल की कंडीशंस को, आजकल की सिचुएशंस को, कि हम खासे जजमेंटल हो चुके हैं। किसी को भी देखते हैं उसकी ज़ाहिरी अपीयरेंस से, आउटलुक से हम लोगों को जज करते हैं और समझते हैं कि बस हम ही सबसे नेक हैं और बाकी तमाम लोग सब गुनहगार हैं। लेकिन हम भूल जाते हैं कि हम इंसान हैं, खता का पुतला हैं, हर किसी से गलतियां होती हैं, हर किसी से गुनाह होते हैं। तो जजमेंटल होना कोई अच्छी बात नहीं है। मोटिवेशनल स्पीकिंग में वैसे मेरा ख्याल है इस पर भी बात होनी चाहिए। जी बिल्कुल, क्योंकि इंसान वाकई खता का पुतला है और अल्लाह ताला ने इंसान को अशरफुल मखलूकात तो बनाया है, लेकिन अब देखा गया है कि मुशाहिदे में भी ये बात आई है माजबीन कि वाकई अगर मैं मोटिवेशनल स्पीकर होने के नाते ये जरूर कहना चाहूंगी कि जब बच्चे छोटे होते हैं तो पेरेंट्स को उन्हें ये सिखाना चाहिए कि हमने किसी के साथ मुकाबला नहीं करना है। मतलब आप ये बच्चों को सिखाएं कि अगर वो आगे बढ़ रहा है तो आप भी बढ़ सकते हो। बिल्कुल, आप यहाँ नहीं रुक सकते हो, आप भी उसके साथ हो सकते हो। अगर उसके इतने नंबर आए हैं तो आपके भी आ सकते हैं। आप मेहनत करोगे तो बिल्कुल यहाँ तक पहुँच सकोगे, ये मुकाम हासिल कर सकोगे। आजकल बहुत ये चीजें देखने में आई है कि नफरत, बुग़्ज़ और अदावत इस हद तक चली गई है कि दोस्तों के साथ मतलब इतना बुरा कर रहे हैं कि उन्हें मारने से भी गुरेज नहीं कर रहे। सिर्फ क्या है कि उनकी सिर्फ मुनाफकत, अदावत कि ये आगे बढ़ रहा है, मैं पीछे क्यों रह गया हूँ। तो ये जिम्मेदारी वालिदैन पे भी जाती है, टीचर्स पे भी जाती है कि ये बच्चों के जहन में डालें कि नफरत, अदावत, बुग़्ज़, मुनाफकत कुछ नहीं है। सिर्फ प्यार, मोहब्बत, अपनायत, ये सारी अगर हम सिर्फ मोहब्बत, प्यार बांटें और दूसरों को सिखाएं तो मतलब हम सब कुछ अचीव कर सकते हैं। बिल्कुल, हम एक पीसफुल माशरे की हम बात करते हैं, हम एक पीसफुल सोसाइटी की बात करते हैं, लेकिन आई थिंक ये इंडिविजुअल लेवल पे अगर शुरू हो जाए कुछ भी इम्पॉसिबल नहीं है, सब कुछ पॉसिबल है। तो मतलब ये है कि सिर्फ हमने दिल बड़ा करना है, हिम्मत नहीं हारनी, अज़्मो प्यार से, मोहब्बत से सब कुछ हमने अचीव करना है। ये चीज बच्चों को सिखानी चाहिए। और मैं भी अपने मतलब मेरी अकेडमीज हैं तो मैं वक्तन फक्तन सारी अपनी अकेडमीज का विजिट भी करती हूँ। एक मेन अकेडमी तो मैं खुद टीच कर रही हूँ, तो ये चीज बच्चों को मैं सिखाती हूँ। मतलब बच्चे देखते हैं, जो अक्सर बड़ी बच्चियां हैं वो कहती हैं कि टीचर आप हमारी रोल मॉडल हैं। तो मैंने कहा बेटा आप लोग भी बन सकते हो। जब इंसान की सबसे बड़ी बात क्या होती है कि किसी का दिल जीतना, बिल्कुल किसी से मोहब्बत से पेश आना। जी बिल्कुल। और आप यकीन करें कि मेरे पास अब 8th में 9th में ऐसी बच्चियां भी हैं वो कि जो बहुत छोटी थी, जिनके पेरेंट्स उन्हें काम पे भेजना चाहते थे, अपने साथ लेके जाना, जो औरतें घरों में काम करती हैं वो अपने साथ लेके जाना चाहती थी, लेकिन मैंने उन्हें जाके कायल किया। मैंने कहा नहीं, इनकी सारी जिम्मेदारी आप पढ़ाई की जो है वो हम पे डाल दें। तो लेकिन ये है कि इन्हें एक पढ़ा लिखा मुआशरे का फर्द बनने दें, एक मुअज़्ज़ज़ इन्हें शहरी बनने दें, एक पाकिस्तान का रोशन सितारा बनने दें। और आप आज यकीन करें कि वो पेरेंट्स इतनी दुआएं देते हैं कि उनकी बच्चियां माशाल्लाह 8th में 7th में आ गई हैं, और मुझे खुद इतनी खुशी होती है उन्हें देख देख के। और वो मुझे कहती हैं कि टीचर आप हमारी रोल मॉडल हैं, तो आपने आपकी वजह से हम यहाँ तक हैं, पता नहीं हम कहाँ पे होती हैं आज। तो मुझे खुशी होती है इस बात की कि ये बहुत बड़ी बात है। आज बच्चे कल को कुछ बन जाएंगे, किसी मुकाम तक पहुंच जाएंगे तो मुझे दुआएं तो देंगे ना, और उनका फायदा भी है। बिल्कुल उनके दिल से अपना भला है, इसमें अपना भला है, उनकी खानदान का भला है, उनकी फैमिली का, उनके पेरेंट्स का, उनके बहन भाइयों का। अब वो मतलब अपने पेरेंट्स को समझा रहे होते हैं कि मम्मा इस मेरे छोटे भाई को भी आप पढ़ने के लिए स्कूल भेजे, इसे काम पे ना डाले। मतलब वो इतनी समझदार बच्चियां हो गई हैं। बच्चों के अंदर ये एक फैक्टर आ गया है, ये थॉट जिंदा हो गया है कि काम नहीं करना, पढ़ाई करनी है। बिल्कुल, ये बड़ी अच्छी बात है। बातों बातों में बड़े पॉजिटिव पैगामात मिल रहे हैं। और हम बढ़ते हैं अब्दुल्ला साहब की जानिब। एक्साइज डिपार्टमेंट, हाँ जी, बहुत सारे लोग जिनको अंडरस्टैंडिंग नहीं है इस डिपार्टमेंट के हवाले से, तो आसान अल्फाज में हम इसको किस तरीके से समराइज कर सकते हैं? जी ऐसा है कि ये डिपार्टमेंट पंजाब हुकूमत का रेवेन्यू कलेक्शन की एक मेजर एजेंसी है। हमारा तकरीबन 40 अरब रुपए का टारगेट है पंजाब लेवल पे, मुल्तान डिवीजन का 3 अरब रुपए टारगेट है। तो सालाना टारगेट हमारे मुतय्यन होता है जो हम मुख्तलिफ टैक्सेस की मद में वसूल करके सरकारी खजाने में जमा करवाते हैं, जिसके बाद आपको सर्विसेज मैसर होती हैं, जैसे
आपकी म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन है उसको हम अपने फंड्स ट्रांसफर करते हैं। हाँ जी। आपकी गली मोहल्ले की सफाई होती है, कूड़ा क्रिकेट उठाया जाता है, दीगर जो सिविक सर्विसेज हैं वो मुहैया की जाती है। तो एक तरफ हम ये टैक्स कलेक्शन एजेंसी है, दूसरी तरफ हमारे पास मंशियात की रोकथाम के लिए भी मैंडेट है। यानी मुख्तलिफ ब्रांचेस हैं। हाँ जी, ठीक। उसको हम नारकोटिक्स कंट्रोल जी। ब्रांच कहते हैं। उसके बाद फिर हम सर्विसेज भी मुहैया करते हैं, जैसे आपने अपनी गाड़ी की रजिस्ट्रेशन करानी है जी। या तब्दीली मलकियत करानी है, वो सर्विसेज भी हम मुहैया करते हैं। तो एक इंतहाई अहम डिपार्टमेंट है और जो गवर्नमेंट की एक मेजर एजेंसी है जो कि टैक्स कलेक्शन के लिए हर वक्त कार फरमा है। टैक्स कलेक्शन और मुख्तलिफ इसमें ब्रांचेस आ गई, नारकोटिक्स से डील कर रहे हैं। हाँ जी। और आपने गाड़ियों के रजिस्ट्रेशन के हवाले से बात की। ठीक है, मेरा आपसे ये क्वेश्चन होगा कि जिन लोगों ने अभी तक टोकन टैक्स पे नहीं किया हाँ तो जी। उनके खिलाफ कार्रवाई का क्या सिलसिला है? ऐसा जी, ये इस वक्त 31/12 तक गवर्नमेंट ने कोई जुर्माना ऐड नहीं किया हुआ टोकन ओके। टैक्स के ऊपर। ठीक है। ये बगैर किसी जुर्माने के अपना टैक्स अदा कर सकते हैं। ठीक है। लेकिन 1 जनवरी 2022 से हाँ जी। उन्हें जुर्माना पे करना पड़ेगा 100%। जितना उनका टोकन होगा उतना ही उनका नए जुर्माना साल होगा। के साथ साथ जो है हाँ ये जी। जुर्माना भी आ तो जाएगा। अभी समझेंगे 2 हफ्ते का टाइम है, हाँ। वो बगैर किसी जुर्माने के अपना टैक्स टोकन टैक्स गाड़ियों का अदा कर सकते ठीक हैं। है। इसके अलावा हम जो है वो होल्ड अप करवाते हैं, रोड चेकिंग हमारी होती है, टीम्स जो है रोड पर गाड़ियों को चेक करते हैं। इसके अलावा जो है जिन गाड़ियों ने अपना टैक्स अदा नहीं किया उनको कानून के तहत रोड पे आने का कोई हक हासिल नहीं होता। तो उनकी रजिस्ट्रेशन जो है वो हम मुअत्तल कर देते हैं या उनको मनसूख कर देते हैं। फिर वो रजिस्ट्रेशन प्लेट अपनी डिस्प्ले नहीं कर सकते, ठीक। और अगर करते भी हैं तो वो बोगस शुमार होती है। और जो ट्रैफिक है पुलिस है, हाईवे मोटरवे पुलिस है, उनको भी हम बकायदा इंटीमेट करते हैं, तो उनकी गाड़ी के पकड़े जाने का इम्कान ज्यादा बढ़ जाता ठीक है। इसलिए किसी तरह का रिस्क लेने की जरूरत नहीं है। तो जैसे ये गवर्नमेंट का पैकेज चल रहा है इस वक्त के, बगैर किसी जुर्माने के आप अपना टैक्स अदा करें, बल्कि अगर आप टोकन टैक्स इस वक्त ई-पे के जरिए अदा करते हैं तो 31/12 तक 5% जो है रियायत भी चल रही है। यानी कि जितना आपका 100 रुपये टैक्स है तो 95 रुपये इस वक्त आप टैक्स जमा करा सकते हैं। लेकिन 1 जनवरी से फिर ये टैक्स दुगना हो जाएगा और जुर्माना भी बढ़ जाएगा। जुर्माना जो है वो बढ़ जाएगा, इसलिए जरा ख्याल करें। अभी वक्त है, आपके पास मोहलत है, आपने अपना टोकन टैक्स पे करना है तो प्लीज जल्द अज जल्द कर दें, वरना नए साल के साथ साथ और भी बहुत सारी चीजें तब्दीली आ जाएगी तो उस तब्दीली का यकीनन आप फायदा नहीं उठाना चाहते। अच्छा, हम बात कर रहे थे कार्रवाई की। हाँ जी। जिन्होंने टोकन टैक्स अभी पे नहीं किया, तो कार्रवाई किस किस्म की है ये तो आपने बता दिया। और अब हम बात करें आपकी फोर्स की, टीम की जो कार्रवाई करेगी, तो वो कितनी फोर्स है आपके पास? एक्साइज डिपार्टमेंट के पास कितनी फोर्स है? जी, मेरे पास यहाँ मुल्तान डिस्ट्रिक्ट में तकरीबन 350 के करीब स्टाफ है। ओके। बाकी जो हमारे दीगर अजला हैं जैसे बिहाड़ी, गोधरा, खानावाल, वहाँ पे भी हर जिले के काम की रिक्वायरमेंट के मुताबिक फोर्स मौजूद है। फोर्स तो इस वक्त हमारे पास सफिशिएंट नहीं है। इस वक्त हमने गवर्नमेंट को भेजा हुआ है, और करीब 1-2 हफ्ते में नई रिक्रूटमेंट शुरू होगी, तो मजीद भी हम लोग उसमें भर्ती करेंगे। तो वो भी हमारा इश्तिहार जल्दी आने वाला है नई भर्ती का। अच्छा। तो जितना एग्जिस्टिंग स्टाफ है उससे हम भरपूर तरीके से काम ले रहे हैं। ठीक है। जिसकी वजह से जो हमारे नतायज मुल्तान डिवीजन के बहुत अच्छे रहे। पिछली दफा हमने अपने टारगेट का 114% वसूल कर लिया था, और इस वक्त भी जो है हम तकरीबन 58% पे है। 30 जून तक उम्मीद है कि हम 100% से ऊपर चले जाएंगे। ठीक है, उम्मीद जो है वो अच्छी है हाँ जी। और इंशाल्लाह बेहतरी ही होगी। ब्रेक पर चलते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, बहुत सारी और बातें जो कि हमने करनी है, तो आपने कहीं नहीं जाना, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। एक दफा फिर से आपको खुशामदीद कहते हैं। रोही एट 10 में एक तरफ बात हो रही है बच्चों की एजुकेशन के हवाले से, सोशल वर्क के हवाले से, कि फील्ड में किस तरफ साइमा मुमताज साहिबा जो है वो अपनी खिदमात सर अंजाम दे रही हैं और एजुकेशन की तरफ ज्यादा इंक्लाइंड है, खासकर बच्चों की तालीम के ऊपर ज्यादा स्ट्रेस किया हुआ है। एक बहुत इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट है जो यहाँ पर मैं करना चाहूंगी। साइमा मुमताज साहिबा के भतीजे हैं उस्मान, थैलेसीमिया पेशेंट हैं और उनके इलाज के लिए 17 मिलियन की अमाउंट रिक्वायर्ड है। टर्की में उनका इलाज होना है, तो फॉर अ गुड कॉज ये एक अनाउंसमेंट है कि प्लीज जिनसे जितनी मदद हो सके, जो जितनी भी हेल्प कर सकते हैं प्लीज कीजिए। दुआएं तो की जा सकती हैं और हर कोई करेगा। पहले तो बहुत अफसोस हो रहा है जी, बिल्कुल। छोटी एज
بالکل چھوٹا سا اور بہت معصوم، بہت پیارا سا بچہ ہے، اور والدین بھی ظاہر ہے اس Obviously. مشکل وقت میں آزمائش ہے ہم سب پہ، ساری فیملی پہ، اور سارے دعا بھی کر رہے ہیں، اور ساتھ ساتھ دعا کے ساتھ ساتھ ضرورت بھی ہے، پیسوں کی ضرورت ہے، اتنی بڑی اماؤنٹ ہے کہ ہم لوگ بہت ساری فیملی بھی مطلب ہم لوگ کر رہے ہیں، لیکن اتنی اماؤنٹ کٹھی نہیں ہو رہی ہے۔ 5.5 ملین کلیکٹ ہو چکے ہیں الحمدللہ، لیکن اب بھی مطلب 17 ملین درکار ہے ہمیں، تو یہ سارے پیسوں کا بندوبست ہوگا تو عثمان جائے گا۔ عثمان میجر تھیلیسیمیا پیشنٹ ہے، اور اس کا بون میرو ٹرانسپلانٹ ڈاکٹرز نے سجیسٹ کیا ہے، اور اس کے لیے ٹرکی جانا پڑے گا۔ تو اس کے لیے آپ سب سے بھی میں ریکویسٹ کرتی ہوں، سارے پاکستانیوں سے جو آؤٹ آف کنٹری ہیں، ان لوگوں سے کہ ایک زندگی بچائیں، اور مطلب یہ معصوم بچے کی زندگی اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں بھی کہا ہے، جس نے ایک زندگی بچائی اس نے پوری انسانیت کو بچا لیا۔ تو اس معصوم بچے کے لیے آپ لوگ جتنا ہو سکے، یہ نہیں کہتی ہوں کہ کوئی لاکھ دے دے، مطلب کوئی 1 ملین دے دے، تو جتنا جس سے ہو سکتا ہے وہ اتنا کریں، تو تاکہ اس معصوم بچے کی زندگی بچ جائے، اور یہ بھی بالکل یہ بھی سروائیو کر سکے ہمارے ساتھ۔ اور امید ہے انشاءاللہ اللہ کے گھر میں دیر ہے اندھیر تو نہیں، لیکن امید ہے کہ سب ہیلپ کریں گے اس معصوم بچے کی، اور ہم پہ جو مشکل ٹائم ہے یہ انشاءاللہ ضرور ٹل جائے گا، بہتری ہوگی انشاءاللہ، اچھا ہوگا جو بھی ہوگا۔ ہم عبداللہ خان صاحب سے ذرا پراپرٹی برانچ سے ریلیونٹ پراپرٹی ٹیکسز کی بات کرتے ہیں، جس پر ریسنٹلی کمی بھی عائد کی گئی ہے، اس حوالے سے آپ کا کیا کہنا ہے؟ جی بالکل جی، شروع میں جو ہے کوئی اس سال گورنمنٹ نے ٹیکسز میں اضافہ کیا تھا، تو اس پہ تاجر برادری کی طرف سے اور باقی لوگوں کی طرف سے جو ہے کافی احتجاج آیا تھا، تو اس کے بعد پھر ہمارے مذاکرات ہوئے، اور گورنمنٹ نے حال ہی میں ایک پیکج اناؤنس کیا ہے، اس کے تحت جو 65% اضافہ کیا گیا تھا اس کو واپس کر لیا گیا ہے۔ اب جتنا آپ کا پچھلے سال کا ٹیکس تھا اتنا ہی ٹیکس ہے، اور اس کے علاوہ جو ہے گورنمنٹ نے جو ہے وہ مزید رعایت بھی اس میں کر دی ہے کہ اگر آپ 31/12 تک اپنا ٹیکس جمع کراتے ہیں تو 10% ڈسکاؤنٹ ملے گا۔ یہ ڈسکاؤنٹ پہلے 30 ستمبر تک تھا، اس کو اب بڑھا کے 31/12 تک کر دیا ہے۔ ٹھیک ہے، نہ صرف یہ کہ 10% آپ کو ڈسکاؤنٹ ملے گا، بلکہ فی الحال کوئی سرچارج بھی عائد نہیں ہو رہا، لیکن 1 جنوری سے سرچارج عائد ہو جائے گا۔ اس لیے جن لوگوں نے اب تک اپنا ٹیکس جمع نہیں کروایا وہ 10% رعایت کے ساتھ اپنا ٹیکس بھی جمع کروا سکتے ہیں۔ اس سلسلے میں جو 30 ستمبر تک ہمارا جو پیکج آ رہا تھا اس میں کافی اچھا ریسپانس آیا تھا، اور تقریباً ہماری جو ہے 60% کے قریب ریکوری ہو گئی تھی۔ چند سرکل ایسے تھے جنہوں نے 80 اور 90% بھی ریکوری کر لی ہے۔ اور جو باقی لوگ انتظار کر رہے تھے کہ گورنمنٹ کی طرف سے کوئی پیکج آئے اور ہم جمع کروائیں، تو وہ پیکج آ چکا ہے۔ اب ان کے پاس یہ موقع ہے کہ اگلے 14 دنوں میں اپنا رعایت کے ساتھ ٹیکس جمع کرا سکتے ہیں۔ اس میں ای پے کے ذریعے بھی گورنمنٹ نے جو ہے نا مزید 5% کا ڈسکاؤنٹ دیا ہوا ہے۔ کیا بات، گھر بیٹھے آپ اپنا ٹیکس ای پے کے ذریعے جو جائز کیش ایزی پیسہ باقی جو ATMs وغیرہ ان کے ذریعے آپ جمع کروا سکتے ہیں۔ تو ساتھ ہی ہمارا جو پراپرٹی ٹیکس کا سروے ہے وہ بھی چل رہا ہے۔ ہاں جی، تو اس وقت پورے ملتان ڈویژن میں بلکہ پورے پنجاب میں پراپرٹی ٹیکس کا سروے ہو رہا ہے۔ اس میں ہم جو خالی پلاٹس ہیں ان کی بھی انفارمیشن کلیکٹ کر رہے ہیں، جو نئی کنسٹرکشن ہوئی ہے ان کی بھی انفارمیشن پورے ملتان سے لے رہے ہیں۔ اس کا جو اطلاق ہے وہ 1 جولائی 2022 سے ہوگا، اور جن مالکان کو کے قوائف ہمارے پاس غلط درج ہیں یا اس میں کوئی سمجھتے ہیں کہ ان کا ٹیکس زیادہ ہے تو وہ اپنے درستگی کروا سکتے ہیں۔ اس کا اعتراض کا ایک پروسیس ہوتا ہے یا اپیل کا ایک پروسیس ہوتا ہے، اس کے ذریعے وہ اپنا پراپرٹی ٹیکس جو ہے ٹھیک کروا سکتے ہیں۔ اور پراپرٹی ٹیکس آن موٹر وے اینڈ ہائی وے؟ جی ایسا یہ نیا ٹیکس آیا تھا، اس کا نفاذ گورنمنٹ نے اسی سال سے کیا ہے، پچھلے سال اس کا بھی ہم نے سروے کیا تھا۔ ایسا ہے کہ جو شہری حدود ہیں، اربن ایریاز ہم انہیں کہتے ہیں، ریٹنگ ایریاز، ان کے اندر تو پہلے سے پراپرٹی ٹیکس لاگو ہے، لیکن جو شہری حدود سے باہر ہے کیونکہ کافی کمرشل اسٹیبلشمنٹ ہو گئی ہیں ہائی ویز کے بننے کی وجہ سے، روڈز بننے کی وجہ سے، تو وہاں پہ ہم نے جہاں زیادہ پوٹینشیل تھا ان کے ہم نے کلسٹر بنا کے ان کے اوپر بھی پراپرٹی ٹیکس عائد کیا ہے۔ اس کی وصولی جو ہے اس سال سے ہو رہی ہے۔ ملتان کا جو ہے تقریباً 13 کروڑ روپے کا ٹارگٹ ہے ملتان ڈویژن کا، تو اس کا ڈیٹا بھی ہم نے اپنے پاس کلیکٹ کر لیا ہے۔ ہمارے جو انسپیکٹر صاحبان ہیں وہ نوٹسز تقسیم کر رہے ہیں پورے ڈویژن میں، جس میں کہ کھانےوال، لودھنا اور وہاڑی اور ملتان کے جو جیسے وہاڑی روڈ ہے، اس کے بعد بھاولپور روڈ ہے،
जो रेटिंग एरिया से बाहर है वो 5% के हिसाब से बराए नाम टैक्स है। उसमें जो ज़राई रकबा है वो माफ है, जो रेजिडेंशियल है वो भी माफ है। ठीक सब है। कमर्शियल पे जो है वो टैक्स आयद किया गया है। ओके। और इस सिलसिले में जो है वो अगर किसी को टैक्स की तशखीस में कोई इतराज है हाँ जी। तो हमारे पास अपनी अपील भी दायर कर सकते हैं, ठीक है। इतराज भी दायर कर सकते हैं। ठीक है। तो काफी लोगों की कोलैबोरेशन के साथ हम ये काम कर रहे हैं और इसका अच्छा रिस्पांस हमें मिल रहा है। ओ ग्रेट। और उसमें जो है अब तक मुल्तान डिवीजन में अच्छी खासी रिकवरी हो गई है। ठीक है, मुल्तान डिवीजन में अच्छी खासी रिकवरी हो गई। प्रॉपर्टी टैक्सेस के हवाले से बात हो रही थी और रियायत की जा चुकी है गवर्नमेंट की जानिब से, तो आप इस रियायत से फायदा उठाएं। रियायत कब तक है और कितनी है ये भी हमने आप तक कन्वे कर दिया है। आपकी जानिब बढ़ते हैं और एजुकेशन फील्ड में खासी जी खदमात। माजबीन, मैं यहाँ थोड़ा सा आपको ये बताना चाहूंगी। जी, जी। पिछले दिनों हम लोगों ने सर्वे किया ये भट्टा वाली साइड पे, ओके। जो भट्टा मजदूर हैं। जी, जी। तो आपने भी देखा होगा कि हमने वहाँ देखा इतने छोटे बच्चे, मतलब 4 से 5 साल के बच्चे Yes. पेरेंट्स के साथ वो ईंटें बनवा रहे हैं और इतनी सर्दी में उनके पाँव में ना जूते ना उनके प्रॉपर कपड़े, और उनके जो घर रहने के लिए उन लोगों ने दिए हुए थे वो भी नाकाबिले बर्दाश्त थे कि बंदा देख के वो दिल खून के आंसू रो रहा था। और मैंने मतलब उन लोगों ने हमें कहा कि आप लोगों के लिए बेहतर है कि यहाँ से चले जाएं, हमारे कामों में आप दखल ना दें। तो हम लोगों का यही था कि ठीक है, ये अगर स्कूल से आए इनको आप स्कूल भेजें, ये आप लोगों की जिम्मेदारी है। इनको हमने तो उन्हें भी जाके मोटिवेट करना शुरू कर दिया, तो वो तो हमारे गले पड़ गए। तो कहते कि आपके लिए बेहतर यही है कि आप चले जाए यहाँ से, अदरवाइज आप लोग और होंगे कोई भी अगर कुछ भी ऐसा हुआ तो। हाँ, यानी उनकी तरफ से इतना हार्श रिएक्शन। हाँ जी बिल्कुल। तो मैंने फिर यहाँ मुझे एक बात मेरे जहन में आई कि इस अज़्म से लड़ रही हूँ, इस अज़्म से लड़ रही हूँ जुल्मत के अंधेरों से, इस अज़्म से लड़ रही हूँ जुल्मत के अंधेरों से, तुलुए जो सहर होगी वो सहर हमारी होगी। क्या बात। तो इस वजह से मतलब मैंने कहा कि नहीं, हम लोग इसीलिए आए हैं कि आप लोगों को भी मोटिवेट करना है, हमने इनके पेरेंट्स को भी करना है। वो बेचारे तो मजबूर हैं, लेकिन आप लोगों पे ये जिम्मेदारी आयद होती है कि आप लोग इन्हें स्कूल भेजें, इनका प्रॉपर खाने पीने का, इनके लिबास का आप लोग जिम्मेदार हैं इस चीज के। बिल्कुल। तो आप इतने कम पैसों में उन लोगों से इतना हार्ड काम करवा रहे हैं, इतने मासूम बच्चों से। चलें, पेरेंट्स तो मतलब देखा गया है कि वो पेरेंट्स बेचारे मजबूरी की हालत में पैसे ले लेते हैं, कर्ज ले लेते हैं उन लोगों से, लेकिन इन बच्चों को बेचारों का क्या कसूर है? जो 5-5, 6-6 बच्चे बेचारे लगे हुए हैं वालिदैन के साथ। तो वहाँ हम लोग गए, हम लोगों ने ये कहा कि इन लोगों को स्कूल भेजें, हम लोग यहाँ अकेडमी बनाना चाहते हैं, आपके भट्टों के साथ अकेडमी एक बनाना चाहते हैं। तो उनका रिएक्शन माजबीन देखने वाला था, उन्होंने बाकायदा हमें धमकियां भी दी। तो लेकिन मैंने मतलब ये सोच लिया कि नहीं, यहाँ एक स्कूल या अकेडमी, स्कूल के लिए तो हमारे पास सोर्सेज हैं ही नहीं माजबीन, लेकिन जो हम काम कर रहे हैं एजुकेशन पे वो अपनी मदद आपके तहत ही कर रहे हैं। तो जितने हमारे से सोर्स हमारे पास हैं उतने हम लोग वो इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। तो वो जो हमारा सरमाया, मेरे फैमिली मेंबर्स, मेरे जो रिलेटिव्स हैं, वो कुछ ना कुछ मंथली हमें देते हैं, वही हम लोग अपनी अकेडमीज पे लगाते रहते हैं। इन्वेस्टमेंट जारी है, कोशिश जारी है। और इस जो माइंडसेट इन्होंने भी बात की कि प्रॉपर इनको थ्रेट किया गया, इतना हार्श रिएक्शन दिया गया, इस आइडिया पे मतलब हमारा इन्वेस्टमेंट यही है कि ये मतलब ये रोशन सितारे हैं, बिल्कुल इन्हें जाया नहीं करना, इन्हें अंधेरों की तरफ नहीं धकेलना है। बिल्कुल बिल्कुल, इस बात को हम कंटिन्यू करते हैं। और अब ब्रेक के बाद हम वापस आएंगे, इस बात पे आएंगे कि इस माइंडसेट को चेंज करने में एज अ मोटिवेशनल स्पीकर, एज अ सोशल एक्टिविस्ट, आप क्या समझते हैं कि इस माइंडसेट को कैसे चेंज किया जा सकता है? आप भी सोचो। और हम चलते हैं ब्रेक पर, और ब्रेक के बाद वापस आएंगे, प्रोग्राम को दोबारा कंटिन्यू करते हैं। वेलकम बैक। आप देख रहे हैं रोही एट10। एक दफा फिर से आपको खुशामदीद कहते हैं। बात हो रही है एजुकेशन के हवाले से और एजुकेशन की फील्ड में जो खिदमात सर अंजाम दे रही हैं साइमा मुमताज साहिबा, इनसे बात हो रही है। और अब वक्त चूंकि कम है तो हमने जल्दी जल्दी से चीजों को कवर अप करना है। और अब्दुल्ला खान साहब से बात हो रही थी प्रॉपर्टी टैक्सेस के हवाले से और एक्साइज डिपार्टमेंट ऑफ नारकोटिक्स के हवाले से। लेकिन अब हम बात करना चाह रहे हैं कि गाड़ियों के रजिस्ट्रेशन के प्रोसीजर में क्या चेंजेस? बिल्कुल जी, तब्दीली आ रही है 1 जनवरी 2022 से। ओके। पहले तो आप ओपन ट्रांसफर लेटर पे 10-10 साल गाड़ी लोग चलाए रखते थे, लेकिन अब वो सिस्टम जो खत्म हो रहा है।
अब नादरा के साथ हमारा एग्रीमेंट हो गया है, बायोमेट्रिक सिस्टम का हम निफाज कर रहे हैं। बायोमेट्रिक सिस्टम? जी जी, ग्रेट। उसके लिए सेलर को अपने बायोमेट्रिक्स देने पड़ेंगे नादरा के किसी भी काउंटर पे या हमारे दफ्तर में आके। ठीक। उसके लिए 20 से 22 दिसंबर तक हम ट्रेनिंग करवा रहे हैं 4 डिवीजन की, जिसमें साहिवाल, डीजी खान और भावलपुर और मुल्तान डिवीजन कामला है, उसकी मुल्तान में ट्रेनिंग करवा रहे हैं। और उसके बाद जैसे ही हमारे पास वो नादरा अपने सिस्टम दे देगा तो 1 जनवरी से गाड़ियों की ट्रांसफर और रजिस्ट्रेशन के लिए बायोमेट्रिक नाफिज हो जाएगा। इसलिए जिन लोगों ने अब तक अपनी गाड़ी अपने नाम ट्रांसफर नहीं करवाई या अनरजिस्टर्ड लेके अपनी गाड़ियां फिर रहे हैं, तो उनके पास ये सुनहरी मौका है कि 31 दिसंबर से पहले अपनी गाड़ियां अपने नाम मुंतकिल करवा लें, बाद में दुश्वारी का सामना करना पड़ सकता है। ठीक है जी, बातों बातों में बड़े इंपॉर्टेंट मैसेजेस अवाम तक पहुंच चुके हैं। साइमा मुमताज साहिबा की जानिब बढ़ेंगे और छोटा सा मैसेज देखने वालों को या हुकूमत को। बिल्कुल, मेरा ये मुतालबा है हुकूमत पाकिस्तान से, हुकूमत वक्त से, कि हमारे जनूबी पंजाब का जो एरिया है वो बहुत मुश्किलात का शिकार है काफी अरसे से, खासकर जो रूरल एरियाज है। बिल्कुल, वहाँ के बच्चे पढ़ना चाहते हैं, बाहर निकलना चाहते हैं, लेकिन हमारे एरिया में मतलब एयर यूनिवर्सिटी का निफाज होना लाजमी है। खासकर मुल्तान में कैडेट कॉलेज बनना चाहिए, कैडेट कॉलेज बनना चाहिए। बिल्कुल, ये बहुत जरूरी। मैंने पहले भी मुतालबा किया था, क्योंकि हमारे बच्चों को मुल्तान से आउट ऑफ सिटी जाना पड़ता है, तो यहाँ भी काफी आबादी है, काफी लोग हैं जो पढ़ना चाहते हैं, जो आगे बढ़ना चाहते हैं। और आखिरी पैगाम के मोहब्बत से रहें, प्यार बांटें, खुशियां बांटें, और अल्लाह ताला आपको इन खुशियों का अजर खुशियों की जरूरत में ही देगा। बहुत शुक्रिया, आप दोनों का बहुत शुक्रिया। और अगर आप ऐसा समझ रही हैं कि हम जो है वो आपको खाली हाथ भेजेंगे, वैसा नहीं है, वैसे आपके लिए भी बहुत सारी दुआएं हैं। लेकिन ये जो फेस फ्रेश है ना, ये चूंकि ब्यूटी प्रोडक्ट्स है और ब्यूटी प्रोडक्ट्स खासकर फीमेल के लिए फेस फ्रेश, क्योंकि जो फेस फ्रेश वही ब्यूटीफुल। अगले सेगमेंट की जानिब चलेंगे और मजीद गेस्ट और खूबसूरत खूबसूरत सी पर्सनालिटीज हमारे साथ मौजूद होंगी। तो ब्रेक पर चलते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे। आपने कहीं नहीं जाना, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक जी, एक दफा फिर से आपको खुशामदीद कहते हैं रोही है 10 में, और हम और आप साथ साथ चल रहे हैं। बहुत सारी बातें चल रही हैं, हमेशा की तरह ही, रोज की तरह ही नई नई चीजें सीखने को मिल रही हैं। अब जरा बात करते हैं ट्रैवलिंग की। ट्रैवलिंग का शौक तो है, लेकिन बाज़ जगहों पर ये स्टेटमेंट बहुत सारे लोगों से सुनने को मिलती है कि अब्बा नहीं मानेंगे, अम्मा नहीं मानेंगी, तो शौक कहीं ना कहीं लिमिट हो जाता है, अंदर कहीं दफन हो जाता है। वो ऑब्वियसली पेरेंट्स की केयर होती है, ख्याल होता है, जो वो हमारे लिए करते हैं, जो हमारा अच्छा सोचते हैं, बेहतरी चाहते हैं, तो थोड़ा सा खौफ दिल में होता है, विच इज जस्टिफाइड। कोई गिला नहीं है, कोई शिकवा नहीं, लेकिन शौक का बंदा क्या करे, शौक का कोई मोल नहीं होता। ट्रैवलिंग हम करते हैं, हम सुनते हैं बस से ट्रैवल कर रहे हैं, बाय रोड ट्रैवल कर रहे हैं, बाय एयर ट्रैवल कर रहे हैं, लेकिन हमारे जहन में होता है कि सफर कर रहे हैं तो शायद अपनी गाड़ी में कर रहे होंगे, बस में कर रहे होंगे, या एनी मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट। लेकिन हम आज बात कर रहे हैं बाइक की। हम बाइक की बात करें, बाइक पर ट्रैवल करना ऑल अलोन या रैली की फॉर्म में। तो हमारे साथ इस वक्त जो गेस्ट मौजूद हैं, बहुत ही इंटरेस्टिंग सी पर्सनालिटी। मैं जानना चाहती हूँ कि इस एज में, जिंदगी के इस पॉइंट पे, और कब से ये बाइक पर ट्रैवल कर रहे हैं, किस तरीके से टूरिज्म को साउथ पंजाब में प्रमोट करने के लिए कोशिश कर रहे हैं, किस आइडिया के तहत चल रहे हैं, और यंगस्टर्स के लिए खासकर इनका क्या पैगाम है, इस जानिब चलते हैं। आसिफ रियाज भट्ट साहब हमारे साथ यहाँ पर मौजूद है, मेंबर पाकिस्तान आर्मी नेशनल रैली टीम। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? थैंक यू, बहुत शुक्रिया। बाइकर टूरिस्ट, जी, नो डाउट अ डिफिकल्ट टास्क, बट अगेन शौक का कोई मोल नहीं होता। बिल्कुल ऐसे ही। तो कब से चल रहा है ये तकरीबन मोर देन 30 ईयर्स, 30 साल से ज्यादा। मोर देन 30 ईयर्स। बहुत सारी डिटेल जो कि मैंने आपको दे दी, लेकिन बहुत सारी चीजें जो आपसे ही जाननी है, आपने ही बतानी, अपना एक्सपीरियंस शेयर करना है, और इस आइडिया को हमने कहीं दबाना नहीं है, इसको प्रमोट करना है, ऑब्वियसली एक्सप्लोर करना है अपने मुल्क को, और देखना है, मुख्तलिफ चीजें देखनी हैं, जो कि अभी हद तक मैंने तो एटलीस्ट मैं अपनी बात करूं तो मैंने इतना ज्यादा ट्रैवल नहीं किया हुआ, लेकिन मैं भी थोड़ी सी, मेरे अंदर वो एडवेंचर वाला एक फैक्टर पाया जाता है कि मैं भी थोड़ी सी एडवेंचरस हूं और इस किस्म की चीजें करना चाहती हूँ, जिंदगी में शामिल करना चाहती हूँ। ऑब्वियसली देयर इज नथिंग रॉन्ग विद इट। हमारे साथ दूसरे गेस्ट मौजूद हैं, रियाज अहमद फहीम साहब, सीनियर ब्रॉडकास्टर, रेडियो पाकिस्तान मुल्तान। कैसे हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह फाइन, खैरियत से हैं?
کرم ہے مالک کا. یہ جو ریڈیو براڈکاسٹرز ہوتے ہیں یا ہماری ٹی وی فلم یا ریڈیو سے ریلیونٹ جتنی بھی پرسنالٹیز ہوتی ہیں نا، ان کی ایک اپنی ایک وائب ہوتی ہے، ایک اپنی ایک پرسنالٹی ہوتی ہے کہ پتہ چل جاتا ہے کہ یہ ریڈیو سے منسلک ہیں یا ٹی وی سے منسلک ہیں. تو آپ سے بھی ملاقات کر کے مجھے یہی فیل ہوا. ہاں جی بالکل، اپنے سینئر سے بہت کچھ سیکھا ماشاءاللہ. اور سیکھتے آ رہے ہیں، کیونکہ یہ جو مرحلہ ہے سیکھنے کا مرحلہ ہے. اور آپ کو پتہ ہے ریڈیو کوئی بھی آرٹسٹ ہو جی. اس کی پہلی درسگاہ ہے. بالکل بالکل سچ بات. تو اسی حوالے سے ریڈیو جنون سے سنا، سننے کے بعد پھر اس فیلڈ میں. یہ بڑی اچھی بات ہے. سفر بڑا خوبصورت ہوتا ہے جو بھی ہوتا ہے، منزل تک پہنچنے کا بہت ساری ہرڈلز آتی ہیں، بہت ساری چیلنجنگ سچویشنز ہمارے سامنے آتے ہیں، لیکن ان کو اوور کم کیسے کرنا، ان کو فیس کیسے کرنا ہے، یہ بہت میٹر کرتا ہے. آصف ریاض بٹ صاحب کی جانب چلتے ہیں، ذرا جانتے ہیں یہ سفر آپ نے بولا کہ 30 سال ہو چکے ہیں. پہلی یہ سوچ کب آئی کہ یو وانٹ ٹو ٹریول آن بائک؟ پہلی دفعہ میں 1987 میں ہم نے سوچا کہ کشمیر سے جو یکجہتی یا محبت کا اظہار کرتے ہوئے میں نے اور میرے 3 کزنز نے راولپنڈی سے کشمیر تک کا جو سفر ہے وہ پیدل کیا تھا. پیدل کیا تھا جی، تقریباً 1 ویک ہمیں جاتے ہوئے لگا تھا. اوکے. یہ 1987 کی بات. 1987 ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ 1987 میں آپ اور آپ کے 3 کزنز نے یہ پلان کیا کہ راولپنڈی سے کشمیر تک پیدل چلنا ہے، پیدل سفر کرنا ہے، اور اس پورے پروسیس میں 1 ویک لگا. جی جی. یہ آپ کی پہلی کوشش ہے، یہ پہلا سٹیپ تھا. جی. اس کے لیے آپ نے کتنی تیاری کی؟ اس کے لیے تقریباً ہم سوچ تو بہت پہلے سے تھی. اوکے. اور ہم انٹرنیشنلی دیکھتے تھے ٹورسٹ کو، وہ اپنے ملک کی پازیٹیو امیج کو پروموٹ کرنے کے لیے اور انٹرنیشنلی جو ہے وہ ایک پازیٹیو وائب دینے کے لیے وہ بہت کام کرتے ہیں اپنے ملک کے لیے. تو ایکچولی آئی ایم میڈ فار دا پاکستان آرمی، لیکن اتفاق سے میں جا نہیں سکا. تو میں نے کہا کہ میں اس طرح کے وداؤٹ جو ہے وہ سولجر وداؤٹ شولڈرز، اسٹارز کے بغیر میں پاکستان آرمی کو پاکستان کے لیے سرو کر سکوں. تو پھر میں نے یہ مشن لیا کہ پاکستان کی ایک پازیٹیو امیج جو ہے کہ آرمی جو ہے وہ کیپچر کرتی ہے جو جگہ، علاقہ یا زمین کو، اور ہم دلوں اور دماغوں کو کیپچر کرتے ہیں. کیا بات ہے. ویسے obviously ایک انسپائرنگ سٹوری ہے، ایک اسٹرگل ہے. ہم دیکھتے ویسے میرا اپنا یہ ایکسپیرینس ہے کہ میں نے ینگسٹرز کو دیکھا ہے، ینگ لوگوں کو دیکھا ہے. آپ کی عمر دیکھتے ہوئے اور آپ کی پرسنالٹی دیکھتے ہوئے مجھے یہ فیل نہیں آ رہی دیٹ یو ہیو گرون اولڈ اینڈ یو آر ایجڈ. مجھے وہ فیل آ ہی نہیں رہی. آئی فیل دیٹ یو آر اسٹل ینگ. آپ کو کتنا ینگ فیل ہوتا ہے؟ یس، آئی ایم مور دین ینگ. ویری نائس، ماشاء اللہ. اور جب آپ نیچر کے قریب جاتے ہیں اور آپ کو اپنے ملک سے محبت ہے، لگاؤ ہے، اور ڈیلیور کرنا چاہتے ہیں اپنے ملک کو، تو پھر آپ کو جو ہے نا آپ کی عمر، آپ کی کوئی بھی کمزوری کسی بھی طرح سے وہ آڑے نہیں آتی. تو ایک جذبہ ہے جسے لے کے میں چلتا ہوں، اور میری کوشش ہے اور میرے اور بھی ساتھی ہیں وہ بھی اس کوشش میں ہیں کہ پاکستان میں ٹوریزم کو پروموٹ کیا جائے. جو نارکوٹکس ہے، جو ڈرگز ہے، اس کو ختم کر کے اور پازیٹیو ایکٹیویٹیز کی طرف، اسپورٹس کی طرف، ہیلتھی اسپورٹس کی طرف. ویری امپورٹنٹ. بہت اچھا پوائنٹ بیچ میں ایڈ ہو گیا ہے کہ جو ڈفرینٹ نیگیٹو ایکٹیویٹیز میں ہم انوالو ہو چکے ہیں، اور ایک میجر سیگمنٹ ہماری سوسائٹی کا، چاہے ہم ینگسٹرز کی بات کریں، چاہے ہم بڑے بزرگوں کی بات کریں، بہت سارا ایک میجورٹی ہے جو ان ایکٹیویٹیز میں انوالو ہو گئی ہے. لیکن دیر از اے برائٹ سائڈ. دیر از اے برائٹ سائڈ ٹو اینی تھنگ، ٹو ایوری تھنگ. تو کوشش یہی ہے کہ ان ایکٹیویٹیز کی جانب لایا جائے ان لوگوں کو. اور وہ کہتے ہیں نا کہ جو شکوائے ظلمت شب سے تو یہ بہتر ہے کہ اپنے حصے کی شمع جلاتے جائیں. بالکل بالکل. یہ اچھی باتیں چل رہی ہیں اور بھی اچھی باتیں ہوں گی. سینئر براڈ کاسٹر ریڈیو پاکستان ملتان، آپ کو میں تھہیم صاحب کہہ لوں؟ جی بالکل. اوکے جی، تھہیم صاحب. میں کل بھی یہ بات کر رہی تھی کہ میڈیا گریجویٹ اسٹوڈنٹس ریڈیو کو آپ اور کتنا آگے ابھی مزید دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں، سب سے پہلے میں نے پہلے بتایا تھا کہ یوتھ کے لیے جس طرح ہیلتھی ایکٹیویٹی بہت ضروری ہے، اسی طریقے سے ہیلتھی انٹرٹینمنٹ بھی بہت ضروری ہے. اور آپ انٹرٹینمنٹ کے ذریعے لوگوں کو لرننگ دے سکتے ہیں، سکھا سکتے ہیں.
अब जिस तरह हम माइक के सामने बैठे होते हैं, बातें कर रहे होते हैं, और इस तरह लग रहा होता है कि लोग हमारे सामने बैठे हैं, हम उनसे डिस्कस कर रहे हैं। हाँ जी। और उनकी कॉल्स, उनकी फरमाइशें, फिर उसके साथ उनसे सवालात, इस तरह जो सिलसिला होता है, इस तरीके से हम उनको जो है ना अपनापन दे सकते हैं। कहते हैं कि जिस मुल्क के मैदान आबाद होंगे तो वो उनके हस्पताल तो इसी तरीके से एक हेल्थी इंटरटेनमेंट है, और खास तौर पर रेडियो एक ऐसा मीडियम है जिससे हम बहुत कुछ लर्न करते हैं और सीखते हैं, सीखते रहेंगे। और हमारी जो नई जनरेशन है वो इस वक्त बहुत ज्यादा इस तरफ आ रही है, जो सीखना चाहते हैं और आगे आना चाहते हैं। सबसे पहले जो माइक है वो आपको बोलने का तरीका बताता है, आपके अंदर जो डर बैठा होता है वो खत्म करता है, और इसी तरीके से आप अपना बेस्ट देने की कोशिश करते हैं, और जितना आप बोलेंगे, जितना आप सीखेंगे, उतना ज्यादा बेस्ट देने की कोशिश करेंगे। बिल्कुल। थैंक्स टू द मीडिया कॉलेजेस और जितने भी डिपार्टमेंट्स हैं मीडिया के हवाले से जो तालीम दे रहे हैं, मीडिया के हवाले से जो बेसिक तालीम है, बेसिक एजुकेशन है, उनको क्रेडिट जाता है कि वो बच्चों के अंदर ये स्पार्क क्रिएट कर रहे हैं। स्पार्क अगर मर गया था तो दोबारा से जिंदा कर रहे हैं कि देयर इज अ ब्राइट साइड। अगेन आई वुड रिपीट कि अंधेरा नहीं है। अगर हम देखें तो बहुत सारे मौके हैं, बहुत सारे चांसेस हैं, अपने अपने इंटरेस्ट पे भी डिपेंड करते हैं। लेकिन आपकी बात बिल्कुल ठीक है कि रेडियो के हवाले से बच्चों में खासा एक्सपोजर पैदा हो गया है। तो अब जो ग्रेजुएट्स हैं, जिनको रास्ता समझ नहीं आ रहा, वो चाहते हैं कि हम डायरेक्ट कहीं टीवी ड्रामा, फिल्म इंडस्ट्री में कहीं ना कहीं इन हो जाएं, तो बेसिक चीज तो ऑब्वियसली मैं खुद भी एक्सेप्ट करती हूँ कि रेडियो है। जी बिल्कुल। मैं यहाँ एक स्टोरी जरूर बताना चाहता हूँ। मैं कराची आर्ट काउंसिल में ना हमारा कंपटीशन हो रहा है, वहाँ तकरीबन 14 जबानों में ड्रामा किया जा रहा था। तो हम मुल्तान से सराकी ड्रामा लेके गए थे। ओके। तो वहाँ मुख्तलिफ वो चेहरे जो मैंने सिर्फ टीवी पे देखे हुए थे, जब हमारे सामने बैठे हुए थे, हमने काम किया, तो मुझसे पूछा आप इससे पहले क्या करते थे? मैंने कहा रेडियो करता हूँ। मैंने कहा कर रहा हूँ। यकीन जानिए वहाँ मैं वो नाम लेना चाहता हूँ, नापा यूनिवर्सिटी से एक अपना जिया मोहिउद्दीन, तलत हुसैन, वो बैठे थे, उन्होंने मुझे गले लगाए। उन्होंने जी आप ऐसे इंस्टीट्यूट से आए हैं जहाँ से हम आए हैं, तो अगर आपने सीखना है, हमारे यंग जनरेशन सीखना है, तो सबसे पहले रेडियो। उसके बाद देखें कि जी रेडियो आपको बताता है कि आपकी प्रोनाउंसिएशन कैसी होनी चाहिए, आपको वे ऑफ टॉकिंग कैसी होनी चाहिए। तो इस तरीके से मैं तो वैसे सीखता रहता हूँ। आज भी यहाँ आए तो हम सीख रहे हैं, तो इंसान सारी उम्र सीखता रहता है। लेकिन रेडियो एक ऐसी दरसगाह है जहाँ से आप कम से कम आप वोकल सीखते हैं, आप प्रोनाउंसिएशन सीखते हैं, आप बात करने का ढंग सीखते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह जो यंग जनरेशन इस वक्त हमें देख रहे हैं, मैं उनसे रिक्वेस्ट भी करूंगा कि सबसे पहले अगर टीवी की तरफ आना चाहते हैं, आप एक्टिंग की तरफ आना चाहते हैं, तो रेडियो लाजमी है। तो आपको नहीं लगता कि बहुत सारा पोर्शन ऐसा भी है सोसाइटी का जिसने रेडियो की वर्थ बिल्कुल भुला दी है? हाँ बिल्कुल ऐसा है। अनफॉर्चुनेटली मैं आपको थोड़ा सा इस तरह टिक टॉकर है। हाँ जी। अब आप देखें, आप बहुत सारे ऐसे हैं, मेरे पास लोग आते हैं, यूथ आती है, तो मैं उन्हें कहता हूँ कि आप ऐसा करें, ये स्क्रिप्ट है, इसको बोल के दिखाएं। हाँ यकीन जानिए उनकी टांगे कांप रही होती है, जबान कांप रही होती है, वो परफॉर्म नहीं कर पाते। मैंने कहा टिकटॉक पे तो आप कहते हैं हम जो है ना, हम तकरीबन हमारे व्यूअर्स इतने हैं, हमारे जो है ना लाइक इतने। मैंने कहा जी देखें, लाइक और व्यूअर्स ये सिर्फ उस वक्त बनेंगे जब आप लाइव परफॉर्मेंस करेंगे। बिल्कुल। और रेडियो स्टेज एक ऐसा मीडियम है जो आपको लाइव परफॉर्म करने पे मजबूर करता है, आपको बताता है कि आपने कैसे अपना एक्सप्रेशन देना है, किस तरह आपने फुटवर्क करना है, किस तरीके से डायलॉग और मोनोलॉग बोलने है। रेडियो इज द मेन मीडियम। अब मुझे भी याद आता है कि हमारे ग्रेजुएशन में, हमारे बैचलर्स में किस तरीके से हमारे टीचर्स फोकस इसी चीज पर करते थे कि रेडियो इज द स्टार्ट, रेडियो इज द इनिशियल स्टेप। आप यहाँ से शुरुआत करेंगे तो आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स मजीद बेहतर हो जाएंगे। तो अब मुझे समझ आता है जब हम प्रैक्टिकल फील्ड में आ गए कि वाई ऐसा क्यों होता था कि वो हमें बार बार रेडियो स्टूडियो में ले जाते थे और बोलते थे कि स्क्रिप्ट लिख के आइएगा, कल आपने माइक के सामने बोलना। और ये करते करते आज माइक जो है वो दोस्त बन गया है, कैमरा दोस्त बन गया है। तो बड़ी अच्छी बात है। ऑल क्रेडिट गोज टू द मीडिया डिपार्टमेंट। और हम तफसीलात मजीद जो है वो जानते हैं, मजीद बातों की तरफ आएंगे। लेकिन जो टूरिज्म का एक आइडिया है और टूर करने का एक आइडिया है, आपसे जानना चाहेंगे। आपने बात की कि अब मैं जरा एज पे आना चाहती हूँ और उन लोगों के हवाले से बात करना चाहती हूँ, इसी आपके ही एज ग्रुप के जो घर पर बैठे हैं और फिजिकल फिटनेस का कोई ख्याल नहीं है और उनको लगता है कि बस जिंदगी में जो अचीव करना था कर लिया है और अब उनका कोई इंटरेस्ट होगा भी
یا کوئی شوق ہوگا بھی تو اس کے درمیان ایج بیکمز دی بیریئر کہ ہماری ایج یہ ہو چکی ہے تو اب ہم پہ یہ سوٹ نہیں کرتا. کئی لوگوں کا مائنڈ سیٹ یہ بھی ہے کہ لوگ کیا کہیں گے, میری عمر یہ ہو گئی ہے, چاہے وہ خواتین ہو چاہے وہ مرد ہوں. تو اس حوالے سے آپ کا کیا کہنا ہے؟ پہلے تو یہ سوچنا نہیں چاہیے کہ لوگ کیا کہیں گے, یہ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ کیا کہے گا. تو اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتے ہیں کہ سیروا فی الارض, کہ میں نے یہ خوبصورت کائنات بنائی, آپ اسے گھومو پھرو اور میری ثنائی بیان کریں اور اس سے سبق لیں, لرننگ ہو. تو پہلا لفظ بھی اقرا ہے اور کہا گیا ہے کہ بے شک علم حاصل کرنے کا بہترین ترین ذریعہ سیر و سیاحت یا ٹریولنگ ہے. بالکل. تو یہ بہت ضروری ہے کہ آپ اگر کسی بھی لحاظ سے انفٹ ہیں تو تب بھی مختلف سٹیجز ہیں ٹوریزم کی. آپ ضروری نہیں ہے کہ ایکسٹریم ٹوریزم کی طرف آئیں, بائک پہ ہی ٹور کریں. آپ کے پاس جو بھی سہولت اویلیبل ہے قریب سے قریب تر چلے جائیں. بلکہ میں ایک بڑا اچھا, اگر مجھے اجازت دے تو بڑا ایک دلچسپ واقعہ کوٹ کروں گا. ضرور. میرے کچھ دوست میرے پاس آئے, وہ کہتے جی آپ ٹریولنگ کرتے ہیں تو یہ بڑا ایکسپینسو جو ہے وہ شوق ہے, تو ہم تو نہیں کر سکتے, ہمارے پاس سہولیات نہیں ہے, پیسے نہیں ہیں. میں نے کہا ٹریولنگ یا ٹوریزم کے لیے پیسے کی یا کسی سواری کی ضرورت نہیں ہے. تو میں نے انہیں کہا جی آج جو شام کا کھانا ہو وہ کوئی نہ کھائے اور سب لوگ باہم کے ساتھ لے آئیں. تو ہم لوگ وہ سب لوگ آ گئے, تو میں انہیں لے کے قریب ہی کسی خوبصورت جگہ پہ چلا گیا. تو وہاں پہ ہم لوگوں نے بیٹھا, چادر بچھائی اور سب نے مل کے, اور 7 مختلف طرح کے کھانے ہر ایک کے گھر سے آئے ہوئے تھے, سب نے شیئر کر کے کھائے. تو میں سمجھتا ہوں کہ میری پوری ٹوریزم کی جو لائف ہے اس میں سب سے زیادہ جو شام تھی خوبصورت وہ یہی تھی. کیا بات ہے. اور کہتے ہیں نا جی, وہ میں ایک اور ایڈ کروں کہ نظر ملی تو نظاروں میں بانٹ دی میں نے, یہ روشنی بھی ستاروں میں بانٹ دی میں نے, بس ایک شام بچی تھی تمہارے حصے کی, مگر وہ شام بھی یاروں میں بانٹ دی میں نے. کیا بات ہے. سچویشن کے حساب سے شیئر کتنا ریلیٹیبل رہا ہے. ویسے تو ان تمام چیزوں کے درمیان obviously اتنی ساری میموریز ہوں گی آپ کے پاس, اتنی ساری تصاویر ہوں گی آپ کے پاس, آپ کے تمام ایڈونچرز کی, آپ کے سارے ٹور کی, جہاں تک بھی آپ گئے. پہلے تو میں یہی پوچھنا چاہوں گی کہ آپ نے کہاں تک ٹریول کیا؟ میں نے پورا پاکستان, جہاں تک میرا جو ہے وہ میں سوچتا ہوں. اوکے. اب میں جو ہے وہ اب کمن ڈالنے لگا ہوں. ابھی ہم سمندر کو بھی ہم نے کیا ہے تسخیر, اور اب ہم ہواؤں میں کمر ڈالنے لگے تو دیٹ سرپرائز. بڑا جلد آپ لوگ اسے بھی دیکھیں گے کہ ہم جو ہے وہ اس کو بھی کہ جو ہوا کے ذریعے یا ہوائی جہاز کے ذریعے بھی ہم لوگ پاکستان کے اندر ٹوریزم کو لے کر آ رہے ہیں. تو انشاءاللہ ہم بھی جو ہے وہ کسی بھی ملک سے کم نہیں ہے. پاکستان میں ان ٹچ بیوٹی ہے, جہاں بھی چلے جائیں آپ لگتا ہے کہ یہاں پہ ابھی تک کوئی نہیں آیا, اسے کسی نے نہیں چھوا. جبکہ پوری دنیا کے اندر جو خوبصورتی ہے, جو نیچر ہے, وہ ڈسٹرب کر دی ہے انسانی ترقی نے. میں سمجھتا ہوں کہ انسانی ترقی جو ہے سب سے بڑی رکاوٹ ہے. اکثر لوگ کہتے ہیں کہ یار یہ علاقہ بہت خوبصورت ہے, لیکن یہاں پہ حکومت کو چاہیے کہ ڈیولپمنٹ کرے, یہ کرے وہ کرے. تو ڈیولپمنٹ کرے گی تو وہ بھی شہر بن جائے گا, تو اسے ان ٹچ ہی رہنا چاہیے. روڈ کے علاوہ وہاں کوئی فیسلٹی نہیں ہونی چاہیے تاکہ آپ نیچر کو قریب سے دیکھ سکیں. بالکل صحیح بات ہے. تو ان تمام چیزوں کے درمیان obviously چیلنجنگ سچویشنز بھی آئی ہوں گی, جب آپ کو لگا ہوگا کہ یہ پرابلم ہے, پرابلم آئی ہوگی, لیکن مین وائل جب آپ انجوائے کر رہے ہوں obviously چیلنجنگ سچویشنز بھی آئیں گی, ہرڈلز آئیں گے, بیریئرز آئیں گے. تو کوئی ایسا واقعہ آپ کو یاد آتا ہے جب آپ کو لگا ہو کہ او ہو یہاں تو پرابلم ہو گئی ہے؟ یس, میں تو آپ نے میری رگ پہ ہاتھ رکھ دیا. میں پاکستان آرمی نیشنل ریلی ٹیم آرگنائز کرائی پاکستان آرمی نے 2017 میں. تو اس وقت چائنا سے لے کر ہم نے گوادر تک ٹریول کرنا تھا, سی پیک کو ہم نے کور کرنا تھا. تو اس میں بہت سارے جو علاقے جو دنیا کے لیے بڑے جو ہے وہ نو گو بنے ہوئے, پاکستان آرمی نے اسے وہاں پہ امن قائم کیا اور ایک ریلی لے کر انہوں نے یہ جو آپ کی ہے وزیرستان ہے, مطلب گومل زیم ہے, جو ان سب علاقوں میں وانا تک بھی ہم لوگ گئے. تو ہم لوگ جا رہے تھے گوادر کی طرف سفر کر رہے تھے, تو تقریباً بائک کی سپیڈ ہوگی وہ تقریباً 100+. تو کسی جو ہے وہ میرے ساتھی نے پیچھے سے مجھے ہٹ کیا اور میں تقریباً 500 میٹر تک میں اور میری بائک جو ہے وہ اسکرول کر رہے تھے روڈ پر. تو اس وقت میں سوچ رہا تھا کہ بھی میں نے یہ غلط کیا, اور دیکھیں ابھی جب تھوڑی چند سیکنڈز کے بعد آپ کی ڈیتھ ہو جائے گی یا آپ کا کوئی عضو آپ کے ساتھ نہیں رہے گا,
तो आपने ये क्या बटा कितनी बेवकूफ़ी और कितनी फूलिश आपने जो है वो सोच है आपकी, और इसमें क्यों पार्टिसिपेट कर रहे हैं। और अल्लाह ताला को शायद जो है वो और जो है वो जो कहता है कि वही होता है जो खुदा को मंजूर होता है। बेशक। तो मैं जब उठा तो अल्लाह का शुक्र है, एक हाथ पे एक मामूली चोट के अलावा कुछ नहीं था। जी, पाकिस्तान आर्मी के जो लोग साथ थे, जीप्स भी हमारे साथ थी, हेलीकॉप्टर्स भी थे, तो वो फौरन पहुंच गए। उन्होंने जो है वो मुझे मतलब फर्स्ट एड दी, और फिर हमने दोबारा उन्होंने कहा जी आप आए, हेलीकॉप्टर में बैठे और आपकी बाइक को गाड़ी पे रखते हैं और आगे गवादर तक ले जाते हैं। तो मैंने कहा कि नहीं, मैं और मेरी मशीन जो है वो थ्रू आउट द रैली रोड पे ही रहेंगे। तो फिर मैंने वो बाई रोड ही सारा कंटिन्यू किया उसको, चोट लगने के बावजूद, जख्मी होने के बावजूद। एक तो आपका फिजिकली फिट रहना बहुत जरूरी है, और आपके जो बाइक है उसकी मेंटेनेंस भी बहुत जरूरी है। ऑब्वियसली दैट इज योर हम सफर, डायरेक्टली और इनडायरेक्टली वो आपकी हम सफर है ही। तो उनका ख्याल आप कैसे रखते हैं, बाइक का? उनका बाइक का ख्याल मैं अपने से ज्यादा रखता हूँ। तो मैं जब भी हमारा जो है वो एक थोड़ी मंजिल आती है या ब्रेक आता है, तो उसकी सारी हर चीज, उसकी फिटनेस देखते हैं, वक्त पे उसका ऑयल चेंज करना, उसकी जो ट्यूब्स और टायर्स हैं उनका ख्याल रखना, क्योंकि हमारे रास्ते बड़े रफ एंड टफ और ज्यादातर ऑफ रोड होता है। तो लिहाजा ये रखना तो बहुत जरूरी है। वो तो ऐसे है कि जैसे मेरे बेटों की तरह से है। तो मेरे बेटे भी मेरे साथ होते हैं ट्रैवलिंग के अंदर। अच्छा, बेटे भी आपके साथ होते हैं ट्रैवलिंग के अंदर? वो मेरे बिल्कुल हम सफर होते हैं, और मैं इजी महसूस करता हूँ अपने बच्चों के साथ सफर करना। चलिए, ये तो बड़ी अच्छी बात होगी। बढ़ते हैं रियाज अहमद तहीम साहब की जानिब। तहीम साहब हम इन्हें करेंगे तहीम साहब कह के। सीनियर ब्रॉडकास्टर, रेडियो पाकिस्तान मुल्तान, स्टोरी राइटर, ड्रामा आर्टिस्ट। स्टोरी राइटिंग की हम अगर अभी बात करें तो स्टोरी राइटिंग अब ऑब्वियसली कोई आसान काम नहीं है। कहने में सब कुछ आसान लगता है, लेकिन जब आप बैठते हैं पेन लेके, कागज लेके, और अपने दिमाग में आप जहन में सोचते हैं, तो कई बातें मिक्स भी हो रही होती हैं, और उनको एक जुमला तरतीब देना खासा मुश्किल है। बिल्कुल आपने ठीक कहा कि, और ये अहम सवाल है, और इसलिए अहम सवाल है कि जितना आप लिखना चाहते हैं उतना आपको पढ़ना पड़ेगा। जब तक आप रीडिंग नहीं करेंगे, पढ़ेंगे नहीं, तो आपको उस वक्त आपको कुछ भी आप नहीं लिख सकते। मेरा जो लिखने का मेरी जो एज है, वो मैं जब मैं 6th क्लास में था। 6th क्लास में थे जब आप? तो उस वक्त एक ही मीडियम होता था, अखबार। उसमें जो संडे मैगजीन, पहले तो वो फ्राइडे होता था, तो आजकल संडे मैगजीन होता है, तो उसमें मैं अपनी स्टोरीज लिखा करता था। तो मैं तकरीबन 6ठी से मैंने खतूत भेजना शुरू कर दिए थे, लिखना मुख्तलिफ यानी कि मैगजीन को। तकरीबन मेरे 9th क्लास में पहली स्टोरी छपी, यानी कि ये देख लें कि 6ठी से लेकर 9th तक मैं वेटिंग में रहा, लेकिन मैं लगातार लिखता रहा। जब पहली स्टोरी छपी तो मैंने अखबार में देखा, यकीन जानिए वो दिन और रात मुझे नींद नहीं आई, और अपनी तस्वीर देखकर और अपनी स्टोरी देखकर। तो फिर उसके बाद वो सिलसिला ऐसा निकला, तो मेरे ख्याल में मुझे याद नहीं है कि फिर कोई अखबार यानी कि मुझसे छूटा नहीं है, कोई रिसाला मुझसे छूटा नहीं है जिसमें मैं ना लिखा हूं। क्या बात है ये लिखने का। फिर उसके बाद मैंने जब मैं कॉलेज में आया तो मैंने कहा, देखा जो हमारे प्रोफेसर साहब थे, मेरा उर्दू जो फेवरेट सब्जेक्ट था, तो प्रोफेसर थे वो माशाल्लाह टीवी पे जो है ना प्रोग्राम करते थे, मेजबान हुआ करते थे। ओके। तो मैंने उन्हें एक दिन कहा, मैंने कहा सर आपने ना मुझे ना ड्रामा राइटिंग सिखाना। उसने कहा आपके बस का रोग नहीं है। फिर मैंने वो किताबें, वो सारी चीजें सामने रखी। वो कहता अच्छा ठीक है, आपने ना उनका एक पीरियड खाली हुआ करता था, उन्होंने कहा आपने मेरे साथ बैठना, मैंने आपको स्टेज ड्रामा सिखाना है। सबसे पहले आपने स्टेज ड्रामा और रेडियो ड्रामा लिखना है, उसके बाद साइड पे। तो इसी तरीके से हमारा जो एनुअल फंक्शन था वो आ रहा था, उन्होंने कहा जी आपके जिम्मे एक स्टोरी है 30 मिनट की, आपने लिख के आनी। तो फिर मैंने वो स्टोरी लिखी, वो फिर उसके बाद वही स्टोरी लिखी और वही मैंने डायरेक्ट की, वही परफॉर्म की। ओके, आपने लिखी जी, और फिर डायरेक्ट की, और फिर आपने परफॉर्मेंस भी की उसका। जी बिल्कुल। वो हमने फनी इस्तेमाल थी कि जी हॉस्टल की जो लाइफ है ना, उससे हमने लिखी। ठीक है, हम आते हैं इसकी तरफ, पूरी स्टोरी भी जानेंगे और मजीद काम जो, और ये जानना बहुत जरूरी है कि अब रेडियो में क्या काम हो रहा है, कितना काम हो रहा है, और अब जो मीडिया में आने वाले हैं, बिगिनर्स हैं, उनके लिए क्या क्या अपॉर्चुनिटीज हैं, क्या क्या वो सीख सकते हैं, और कितना उनको फैसिलिटेट किया जा सकता है। ब्रेक पर जाएंगे, ब्रेक के बाद वापस आएंगे और प्रोग्राम को दोबारा से कंटिन्यू करते हैं।
वेलकम बैक जी। आप देख रहे हैं रूही एट 10। बहुत ही हेल्दी सी डिस्कशन चल रही है। रेडियो पाकिस्तान मुल्तान से हमारे पास सीनियर ब्रॉडकास्टर रियाज अहमद तहीम साहब मौजूद हैं। इनसे बात हो रही है रेडियो के हवाले से और मीडिया बिगिनर्स जो मीडिया ग्रेजुएट्स हैं उनके लिए क्या अपॉर्चुनिटीज है इसकी तरफ जानेंगे, लेकिन बढ़ेंगे इसकी तरफ। लेकिन हम बात करते हैं पहले टूरिज्म की और टूरिज्म प्रमोशन इन साउथ पंजाब, जनूबी पंजाब अपने खत्े की जानिब बढ़ते हैं और देखते हैं कि क्या कंट्रीब्यूशन है और किस तरीके से इस आइडिया को, इस कॉन्सेप्ट को, इस पूरी एक्टिविटी को प्रमोट किया जा रहा है और किया जा सकता है मजीद। क्या कहेंगे इस हवाले से, क्या काम चल रहा है? जी मैं ये नाजरीन को बताता चलूं कि मैं TDCP टूरिज्म डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन पंजाब का मैं कोऑर्डिनेट भी करता हूं अपने इलाके में। और यहाँ पे चोलिस्तान डेजर्ट रैली है, सब जानते हैं। इसी तरह से मुजफ्फरगढ़ थाई डेजर्ट रैली है। तो इसके अंदर जो बाइक्स को इंट्रोड्यूस करवाने में, बाइक्स रेस जो लेके आने में रैली में मेरा बहुत ज्यादा और बाकी साथियों का भी कंट्रीब्यूशन है। इसके अलावा साउथ पंजाब में जो हम ये जो दरिया चुनाब का जो टूटा हुआ पुराना मतरूक ब्रिज है, तो इसको भी एक ज़ेर गौर है प्रपोजल TDCP के पास कि इसको वॉकिंग बेड बनाया जाए और फूड स्ट्रीट बना दिया जाए ताकि ये जो है वो यूटिलाइज हो सके। और इसके अलावा यहाँ पे एक टूरिस्ट रिसोर्ट भी बनाने का है दरिया चुनाब के किनारे। वेरी गुड। और 12 करोड़ रुपए का जो फंड है वो मंजूर हो चुका है तौसा बैराज में। वहाँ पे एक यूनिक मछली पाई जाती है, इंडस ब्लाइंड डॉल्फिन, जो कि पूरे दुनिया में सिर्फ दरिया सिंध में और पाकिस्तान में मौजूद है। और वहाँ पे इंडस डॉल्फिन व्यू पॉइंट जो है, इसके अलावा तो जेटी जो कश्ती ठहराने की एक छोटी सी बंदरगाह होती है वो जेटी बन रही है। और इसके अलावा टूरिस्ट रिसोर्ट भी बन रहा है। और मैंने एक और प्रपोजल भी दिया है कि वहाँ के जो जजायर हैं, जैसे लाशारी वाला जंगल है, वहाँ पर अभी हाल ही के अंदर सिक्योरिटी एजेंसीज ने उसको क्रिमिनल लोगों से आजाद करवाया है। और अभी वहाँ पर पुलिस चौकी भी मौजूद है और वो आम आवाम के लिए सेहत के लिए खुला हुआ है। और अभी हमने एक बोट सफारी भी इंट्रोड्यूस करवाई थी वहाँ पर। तो वहाँ पे शिपी डेल्टा या शिपी आइलैंड, जैसे कि समंदर में जजीरा होता है, तो दरिया में डेल्टा है, उसको भी आप जजीरा कह सकते हैं। तो दरियाई डेल्टा में जैसे लोटस कमल के फूलों का एक जजीरा है, वहाँ आप जाएं तो हर तरफ आपको कमल के फूल नजर आते हैं। क्या बात है, यानी कितनी चीजें जो अभी तक हमने एक्सप्लोर नहीं की। जी जी। इसके अलावा वहाँ पे यूनिक जो चीज है दरिया सिंध के अंदर, वहाँ पे सिंधी मुहाने हैं जो कि अपनी पूरी जिंदगी कश्तियों पे गुजारते हैं। वहीं पे उनका जो चूल्हा चौकी जिसे कहते हैं कि खाना पकाना भी वहीं है। और इसके अलावा वहीं पे उनका पैदा होने से लेकर और मर्द तक वहीं पर ही जिंदगी गुजारते हैं। उनके घर खुशकी पे नहीं होते, वो कश्तियों में ही रहते हैं और जो अपनी पानी भी और अपना खाना भी दरिया ही से हासिल करते हैं। तो ये बड़ी एक यूनिक वहाँ पे ट्रेडिशन और कल्चर है। तो वो भी मैं इंट्रोड्यूस मैंने करवाया। इसके अलावा यहाँ पे हम अब तो डेजर्ट सफारी है जो हम ऊंट के जरिए से, और वो आपने देखा होगा कि 4 पहियों वाली एक बाइक होती है जो रेत पे चलती है, उसके जरिए से हम लोग वहाँ भी जो है वो डेजर्ट सफारी भी करवाने जा रहे हैं। और इसके अलावा एयर सफारी भी हम इंट्रोड्यूस इंशाल्लाह जल्दी करवाएंगे। सस्पेंस हम इसको जरा रखेंगे, अभी पर्दे के पीछे इसको रखते हैं और इसको जरूर हम जानेंगे जब इसके सामने से आप पर्दा हटा लेंगे। तो अभी कोई जल्दी नहीं है, अभी हम वेट पर हैं, मुंतजर हैं। और रेडियो के हवाले से बात हो रही थी, स्टोरी हवाले से बात हो रही थी, स्क्रिप्ट राइटिंग के हवाले से बात करनी है, ड्रामा आर्टिस्ट। अब ड्रामा पे आ जाते हैं हम। जी बिल्कुल। आप अपनी स्टोरी जो बता रहे थे उसको कंटिन्यू करेंगे? जी बिल्कुल, उसको कंटिन्यू करेंगे। अच्छा, जिस तरीके से हम हॉस्टल की लाइफ देखते हैं, हाँ जी। सबसे पहले मैं बताना चाहता हूँ कि स्टोरी कैसे लिखी जाती है। सबसे पहले वहाँ का नजारा जहाँ आप रह रहे हैं जी, अपने इर्द गिर्द का माहौल, उसके मुताबिक आप कोशिश करते हैं कि ऐसे किरदार तैयार करें जिससे लोगों को समझ आए। आप एक राइटर भी हैं, डायरेक्टर भी हैं, एक्टर भी हैं, वो सारे नजारे अपनी आंखों में रखेंगे, आंखों में रखते हुए दिमाग में ले जाएंगे, दिमाग से फिर आप अपने हाथ यानी कि पेंसिल के नीचे लेंगे। जैसे वो तैयार करेंगे, फिर बाज़ों का तो होता है कि एक स्टोरी को लिखने में आपको 10 दिन लग जाते हैं, एक स्टोरी को लिखते हुए आपको 1 दिन लग जाता है। वो आपके माइंड सेट पे होता है कितना आप अच्छा लिखना चाहते हैं। वही मैं बात कर रहा हूँ, तो जब मुझे मेरे टीचर ने जिम्मे लगाया तो मैंने देखा हॉस्टल की लाइफ को कि लड़के किस तरह शिकायत करते हैं और किस तरीके से वो कहते हैं कि जी हमारे साथ हमें दाल खिलाई जाती है, हमें बैगन खिलाए जाते हैं, हमें क्या क्या खिलाया जाता है। वो सारी चीजें मेरे माइंड में थी। आपने ऑब्जर्व किया? वो हमने फनी बनाना था, सबको हंसवाना था।
تو اس طریقے سے جو ہے نا میں نے وہ سٹوری تیار کی. سر کو بہت پسند ہے. انہوں نے کہا جی اب لڑکے ڈھونڈے کس کو. پھر وہاں سے ہم نے لڑکے ڈھونڈے, پھر اس میں ان کا آڈیشن کیا. آڈیشن کرنے کے بعد ہم نے سٹوری تیار کی. یقین جانیے جب سے میں نے کام کیا یا اب تک وہ سب سے میری دلچسپ سٹوری وہی تھی. کیا بات ہے. اس میں ہم نے یہ دکھایا کہ جی اگر ایک لڑکا ہاسٹل کا باسی کھانا کھاتا ہے تو وہ کیسے بیمار ہوتا ہے, اس کا علاج کیسے کیا جاتا ہے, کس طریقے سے, وہ ہم نے سارا کچھ دکھایا. یقین جانیے وہاں مجھے پہلا انعام ملا تھا, مجھے اچھی طرح یاد ہے, 50 روپے. وہ آج تک یعنی کہ ابھی تک وہ میرے پاس موجود ہے. کیا بات ہے. ویسے مجھے بھی یاد آ گیا کہ یونیورسٹی میں مجھے میری میم کی طرف سے 20 روپے ملے تھے, وہ ابھی تک میں نے سیو کر کے رکھے ہوئے ہیں, بیکاز یہ ایک اچیومنٹ ہے. جی بالکل. پیسہ یہ 10 روپے ہوں 20 روپے, لیکن اگر ایک ٹیچر کی جانب سے ملا ہے, کسی جج کی جانب سے ملا ہے, جنہوں نے ہمارے کام کو جج کیا ہے, ہمیں اپریشیٹ کیا ہے, تو آئی تھنک یہ چیز بہت میٹر کرتی ہے. اب ہم ذرا بڑھتے ہیں ریڈیو کی جانب, اور ریڈیو پر تو ہم ہیں ہی, ریڈیو پر تو ہیں, لیکن یہ کہ ریڈیو کا جو اوور آل یہ پورا ڈپارٹمنٹ ہے, ابھی اس میں کیا کام چل رہا ہے, کتنی بہتری آئی ہے, اور مزید چیزوں کو بہتر کرنا ہے. ہاں دیکھیے بہتر کرنے میں تو مجھے بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ جس طریقے سے ہماری کمیونٹی ترقی کر رہی ہے اور آئے دن نئے چیلنجز ہیں, تو کوئی نہ کوئی چیز تو تبدیل ہوتی رہتی ہے. اس طریقے سے اب جدید پینل ہیں, اب مائک ہیں, اس سے بندہ کھیلتا ہے, پھر اس کے بعد ایٹماسفیئر ہے. اس کے ساتھ ساتھ نئی جنریشن آ رہی ہے جو کوئی نیا ویژن لے کے آ رہی ہے, اور وہ یقین جانی اب میری ایج یعنی کہ 45 سال ہے, اب جو ینگ جنریشن آ رہی ہے, اب ہم سلو پروگرام کرتے ہیں, وہ تیز پروگرام یعنی کہ فاسٹ کرتے ہیں, جیسے FM ہوتا ہے. اس طریقے سے اب دیکھیں ریڈیو اتنا ضروری ہو چکا ہے کہ آپ یونیورسٹی میں, کالجز میں آپ لیکچر لے رہے ہیں, اور اسکولنگ ہو گیا. آج کل ہمارا ریڈیو ایک بہت اچھا کام کر رہا ہے کہ جو ای لرننگ ہے وہ ریڈیو کے ذریعے ہو رہی ہے. اور جیسے کرونا آیا تھا, کرونا کے ذریعے کچھ ٹی وی چینل کے ذریعے ہو رہی تھی, اب ریڈیو جہاں ٹی وی چینل نہیں ہے وہاں ریڈیو کے ذریعے ہو رہی ہے. بالکل. تو ابھی بھی چاہ رہی ہے. یقین جانے میں جب میرا پروگرام شروع ہوتا ہے 4 سے 6 جمعے والے دن, تو میں کرنے سے پہلے وہ پہلا پروگرام وہی لگا ہوتا ہے, تو میں یقین جانے جتنا میں آدھا گھنٹہ پہلے پہنچتا ہوں, تو وہ جتنا میں سیکھتا ہوں, میں یہ سوچ رہا ہوں میں سیکھ رہا ہوں, تو لامحالہ جو 2 گھنٹے پروگرام سنتے ہیں وہ کتنا سیکھتے ہوں گے. Obviously. اور ریڈیو بہت سنا جاتا ہے. ہم شہروں کی بات کریں, ہم دیہات کی بات کریں, تو آج بھی ریڈیو سیٹ موجود ہیں. فون میں تو ہیں, گاڑیوں میں تو چل رہا ہے, کہیں ڈرائیو پر ہم ہیں, اسکول جا رہے ہیں, یونیورسٹی جا رہے ہیں, جاب پر جا رہے ہیں, ریڈیو بہترین ساتھی ہے. تو اب یہاں پر ٹورزم کا بھی کانسیپٹ ہے, اور ٹورزم کو پروموٹ کرنے کے لیے میڈیم بھی موجود ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس کانسیپٹ کو چلیے ساؤتھ میں ہی ایٹ لیسٹ, جنوبی پنجاب میں کس طریقے سے پروموٹ کرنے میں ریڈیو اپنا کردار ادا کر سکتا ہے؟ جی بالکل. میں نے پہلے جس طرح کہا کہ جی یوتھ کو اگر آپ نے سنبھالنا ہے, جیسے اگر ہم ڈرگ کی بات کر رہے ہیں تو اینٹی ڈرگ کس طریقے سے ہو سکتا ہے. ریڈیو ایک ایسی وائس ہے جو ہر طبقے تک پہنچتی ہے, چاہے وہ ان پڑھ ہے, پڑھا لکھا ہے, جیسے آپ نے کہا کار میں جا رہا ہے, یا کہیں بیٹھا ہے, یا کسان پانی لگا رہا ہے, یا کپڑے سی رہا ہے, اسی طرح حجام اپنی اس پہ شاپ پہ انہوں نے لگایا, تو وہ سیکھ سکتے ہیں, کیونکہ یہ وہ میڈیم ہے جس کی نہ آپ کو کتاب کی ضرورت ہے نہ پینسل کی ضرورت ہے. اور اسی طریقے سے اگر اس طریقے سے جس طرح آصف ریاض بٹ صاحب ہمارے بہترین دوست بھی ہیں, ان کی پروموشن, ان کے کام کی پروموشن, اور انہوں نے بہت خوبصورت بات کی ہے کہ جی کم پیسوں میں اور کم وقت میں آپ یہ کام کر سکتے ہیں. تو اس طریقے سے جب لوگوں کو ان کے انٹرویوز, ان کی چیزیں ہم بتائیں گے تو لامحالہ لوگ اس طرف ضرور آئیں گے. اور ہمارا پاکستان کا جو سافٹ امیج ہے وہ چاہے انٹرٹینمنٹ ہو, چاہے کوئی ہیلدی ایکٹیویٹی, اس کے ذریعے بہت اچھا جا سکتا ہے. بالکل بہت اچھا جا سکتا ہے یقیناً, اور کام یعنی کیا جا سکتا ہے. ریڈیو از دا بیسٹ میڈیم, ریڈیو از دا ویری امپورٹنٹ میڈیم, بہت امپورٹنٹ ایلیمنٹ ہے, اور شروعات کیونکہ یہی سے ہی ہے. ٹریولنگ کی بات ہو رہی ہے, اب ذرا ہم بات کرتے ہیں ٹریولنگ آل الون. ہیو یو بین تھرو اٹ؟ جی گو تھرو اٹ, اینڈ ویری رف اینڈ ٹف اینڈ ویری فیسینیٹنگ ایکسپیرینس. رف اینڈ ٹف بھی اینڈ فیسینیٹنگ بھی ہے. تو جب بھی آپ ایڈونچر کرتے ہیں تو آپ کے جسم سے ایک ہارمون خارج ہوتا ہے جسے ایڈرنالین کہتے ہیں. تو اس کا جو نشہ وہ کہتے ہیں جی ہیروئن کے نشے سے بھی زیادہ ہوتا ہے. تو لیکن پازیٹیو جو بھی آپ کی ایکٹیویٹی ہے وہ اگر آپ کو کوئی نشہ دیتی ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ بہتر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کا حکم دیا ہے
اس ایکٹیویٹی کا، نہ کہ اس سے روکا ہے. جیسے میں نے آپ کو قرآن کریم اور کچھ احادیث کا حوالہ دیا، تو میں جیسے جنوبی پنجاب کی بات کر رہا ہوں، تو اگر شمالی علاقوں کا ذکر نہیں کیا تو لوگ جو ہے بڑے ناراض ہوں گے. تو شمالی علاقوں میں لیپا ویلی خاص طور پر مجھے بڑی فیسینیٹ کرتی ہے کہ اگر کہتے ہیں نا کہ جنت بروئے زمین است ہمیں است ہمیں است ہمیں است، تو یہ کشمیر کے لیے کہا گیا، اور پاکستان میں کشمیر کا سب سے خوبصورت گوشہ ویلی ہے. اور اس کے علاوہ نیلم ویلی سب لوگ جانتے ہیں. اور اسی طرح سے جو کیلاش کا جو کلچر ہے، جو چترال کے ساتھ ایک گاؤں ہے 2-3، تو وہ پوری دنیا میں بڑا فیسینیٹنگ ہے، بڑا یونیک ہے، اور اسے میں سمجھتا ہوں کہ سب لوگوں کو دیکھنا چاہیے جس کو کلچر سے جو ہے وہ دلچسپی ہے. سوات کاغان ناران کو تو سب لوگ جانتے ہی ہیں. تو جو خاص بات جو پاکستان کے اندر لوگ آتے ہیں، جو فارنرز آتے ہیں، ابھی پچھلے دنوں ورلڈ بینک کے ایک ایگزیکٹو آئے ہوئے تھے، ان کو ہم نے وزٹ کروایا جنوبی پنجاب. تو وہ ہڑپا اور مونجو داڑو اور ٹیکسلا کے جو کھنڈرات ہیں ان کی بڑی تعریف کرتے ہیں. تو مجھے یہ شوق نہیں ہے ویسے ہڑپا اور یہ جو ہے نا، ہاں جی، دیکھنے کا. تو لیکن جو ہے نا وہ بڑا اسے ایڈمائر کرتے ہیں. اور یہ بھی پاکستان کی ایک بڑی یونیک چیز ہے کہ دنیا میں اتنی پرانی تاریخ، اتنے پرانے جو ہے وہ جو باقیات ہیں وہ کہیں بھی موجود نہیں ہیں. تو یہ پاکستان اس لحاظ سے بھی ممتاز ہے. شمالی علاقے، جنوبی پنجاب، اس کے علاوہ جو ہمارا سمندر ہے اس کے اندر جو جزیرے ہیں، جیسے چرنا آئرلینڈ ہے، تو بڑا فیسینیٹنگ ہے وہاں تک جانا، وہاں پہ اسکوبا ڈائیونگ کرنا، اٹس ویری مچ فیسینیٹنگ. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہر پاکستانی شہری کو، اور پاکستان بلیسڈ کنٹری ہے، یہاں پہ ہر طرح کے موسم ہیں. آپ کے پاس دریا بھی ہیں، سمندر بھی ہیں، صحرا بھی ہیں، اور گلیشیئرز بھی ہیں، برف کے پہاڑ بھی ہیں. تو آپ کو وزٹ کرنا چاہیے. سون ویلی کا اگر میں ذکر نہیں کروں گا تو میں بڑا جو ہے وہ غلطی کروں گا. سون ویلی بڑی فیسینیٹنگ ہے. تو وہاں پہ کنہٹی گارڈن ہے، وہاں پہ بہت سارے جھرنے ہیں، آبشارے ہیں، اور یہ بڑا اسی طرح سے ہماری کھیوڑا مائنز ہیں، وہ بھی بڑی تلسماتی جو ہے وہ اپنے اندر کشش رکھتی ہیں، اور بڑی وہاں پہ معلوماتی جو ہے وہ وزٹ ہو سکتا ہے. اسٹوڈنٹس کو چاہیے کہ وہ پورا پاکستان آپ کے لیے باہیں کھولے کھڑا ہے. تو اور جیسے آپ نے سوال جو کیا تھا وہ یہ تھا کہ جو خطرات کی بات ہے، تو خطرات تو بالکل ہوتے ہیں. تو پھر ہم اپنے آپ کو پتہ کیسے دلاسا دیتے ہیں؟ دلاسا ایسے دیتے ہیں کہ ہر ایک موڑ پہ رک رک کے سنبھلتے کیوں ہو، اتنے ڈرتے تھے تو پھر گھر سے نکلتے کیوں ہو. کیا کہنے، کیا بات ہے. بہت شکریہ. بہت ہی کمال. مطلب اپنے آپ کو موٹیویٹ آپ کرتے رہتے ہیں. ہم اپنے آپ. صحیح ہے. ٹورزم پروموشن کی بات ہو رہی ہے اور اپنے ایکسپیرینسز کی بات ہو رہی ہے، اپنے اس پورے سفر کی انہوں نے ہمیں بات بتائی ہے، اور جس طریقے سے اس چیز کو کنوے کرنے کی کوشش کی، ایسا لگ رہا تھا کہ ہم خود وہاں پر موجود ہیں. مطلب منظر کشی ایک طرح کی، اور مائنڈ میں ایک فلم چلنے لگی. اچھا وہ ویلی کیسی ہوگی، وہ ویلی کیسی ہوگی، چولستان چل پڑا ذہن میں، تھل چل پڑا. تو اچھا انداز ہے آپ کا، اچھے طریقے سے آپ نے چیزوں کو کور اپ کر لیا ہے. دوبارہ چلتے ہیں تھیم صاحب کی جانب. آپ بھی بڑے شوق سے سن رہے ہیں، انجوائے بھی کر رہے ہیں. آپ کے ذہن میں بھی ایک فلم چل رہی ہوگی. بالکل ایسے ہی آپ نے آصف ریاض بٹ صاحب جس طرح بات کر رہے تھے نا، یہ آنکھوں سے دیکھتے ہیں ہم، کیمرے کی آنکھ سے فلماتے ہیں، پھر اس کے اپنے ویورز کو دکھاتے ہیں. یقین جانیے یہ کام اتنا آسان نہیں ہے. جب شروع میں ہم کرنے لگے، جس طرح آپ نے بتایا کہ جی اچھا چھوڑ دیتے ہیں، یہ نہیں کرتے. اچھا پھر اس کے بعد اگر چھوڑ دیا تو پھر لوگ کیا کہیں گے؟ اچھا لوگ کیا، پھر اپنا اندر ایک جج بیٹھا ہوتا ہے، وہ کہتا ہے نہیں کرنا ہے، ڈو اینڈ ڈائی، اور اس کو کرنا ہے اور اپنا بیسٹ دینا ہے. میں یہاں کمپٹیشن، میں اکثر کمپٹیشن میں زیادہ حصہ لیتا ہوں، چاہے وہ فلمز ہو، اسٹیج ہو، چاہے اس میں مزہ کیسے ہوتا ہے کہ میں اکثر دیکھا کرتا تھا اونٹوں کی لڑائیاں. اوکے. اچھا اس میں نا پھر اس کے بعد میں دیکھا تھا کشتیاں، اس میں صرف جج کرتا تھا کہ دیکھیں کون زور آزمائی کر رہا ہے، اور وہ جتنا طاقت لگا رہا ہے اتنا ڈیلیور بھی کر رہا ہے. یعنی کمپٹیشنز میں آپ نے زیادہ پارٹ لیا. ہاں ٹھیک ہے، کمپٹیشنز میں زیادہ پارٹ لیا ہے، اس پر بھی آتے ہیں، لیکن ایک چھوٹے سے بریک کے بعد کہیں مت جائیے گا، ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک جی. ایک دفعہ پھر سے ہم بریک کے بعد واپس آ گئے ہیں، اور بہت ساری ابھی بھی باتیں جو ہیں وہ رہتی ہیں. ٹورزم کی بات ہو رہی ہے، ٹریولنگ کی بات ہو رہی ہے، ٹریولنگ آن بائک کی بات ہو رہی ہے. ایک بڑا لمبا سفر اور ایک جرنی، ایک سلسلہ جو کہ آپ نے بولا کہ 30 ایئرز سے آپ اس
کہ more than that. more than that, more than more that. than 30 years. Very nice. بہت ہی اچھے. یعنی آدھی زندگی تو لگ گئی اس میں. جی پوری زندگی جی پوری زندگی ہی. پوری زندگی. اور اب آپ کے بیٹے بھی آپ کے ساتھ ہیں. جی میرے اچھا ساتھ. آپ نے اتنا ٹریول کیا, اتنا ایکسپلور کیا, آپ نے بولا کہ آپ نے پورا پاکستان دیکھ لیا ہے. نہیں جی پاکستان تو بہت وسیع ہے, لیکن جو کوشش کی ہے میں نے Okay. دیکھنے کی, ابھی بہت ساری جگہیں باقی ہیں. ابھی بہت ساری جگہیں باقی ہیں. ٹھیک ہے, آپ نے یہ بھی بتا دیا کہ آپ نے جب اکیلے سفر کیا تو کون کون سی جگہیں دیکھیں اور کیسا رہا وہ سفر. ٹھیک ہے, اب ہم ذرا اس بات پہ آتے ہیں کہ کون سی جگہ آپ کو بہت فیسینیٹنگ لگی, مطلب سب میں سب سے زیادہ جہاں آپ نے بہت انجوائے کیا ہو یا آپ کی کیفیت ہی بدل گئی ہو. جی سب سے زیادہ جو میں نے ایڈونچرس تھا اور جو میں نے انجوائے کیا وہ دیوسائی کو میں نے کیا. دیوسائی کو, تو یہ اسکردو اور گلگت کے درمیان ایک پلیٹو ہے جو 13,500 میٹر بلندی پہ ہے, اور دیکھنا چاہیے ہر ایک کو. اور وہ سال میں صرف 3 مہینے کھلتا ہے, باقی وہ 9 مہینے وہ کلوز رہتا ہے, برف کی چادر کے نیچے ڈھک جاتا ہے. تو میں, لیکن مجھے جو فیسینیٹنگ کیا یا جس چیز نے میری جو بڑے اثرات چھوڑے ہیں, بڑا تلسماتی سفر تھا, وہ تھا کہ میں گوادر سے کراچی آتے ہوئے, اور چاند کی 14ویں رات تھی اور رات کے تقریباً 12-1 بجے کا ٹائم تھا, تو میں ہنگول نیشنل پارک, جو کہ ہنگول نیشنل پارک جو بالکل پہاڑ ہیں جو کہ ہوا اور بارش سے اللہ تعالیٰ نے قدرتی طور پر تراش کے اور ان کی مجسمہ سازی کی ہے. تو ہر جو پہاڑ ہے وہ ایک الگ مجسمے کی, کوئی قلعے کی صورت میں ہے, کوئی کسی خوبصورت عمارت کی طرح سے ہے, کوئی ایک پرنسز آف ہوپ جیسے آپ بڑی مشہور ایک اسٹیچو ہے, تو یہ بھی قدرتی طور پر تراشیدہ ہے. تو میں رات کو جب چاندنی رات میں وہاں سے گزر رہا تھا تو اس کے جو ریفلیکشنز تھے ان پہاڑوں کے, وہ سڑک پہ پڑ رہے تھے اور میں اکیلا تھا, تو وہ بڑا ایک سحر انگیز منظر تھا, اور جس نے مجھے میرے اوپر سحر طاری کیا اور ابھی تک قائم ہے وہ سحر. اور وہاں سے نکلا تو پھر کنڈ ملیر کی خوبصورتی نے مجھے روک لیا. پھر اس سے آگے مڈ والکینو بڑی یونیک ہیں, کہ جیسے کہ آپ نے ایک آتش فشاں دیکھے ہیں جو آگ اگلتے ہیں, تو وہ مڈ والکینو جو کہ کنڈ ملیر اور ہب چوکی کے درمیان میں واقع ہے, یعنی جو گوادر جاتے ہوئے, کراچی سے گوادر جاتے ہوئے رستے میں مڈ میں تقریباً آتا ہے, تو وہ گارا اگلتا ہے, یعنی مڈ یا وہ اگلتا ہے. تو یہ دنیا میں بڑے یونیک اور بہت ہی کم جگہوں کے اوپر یہ اس طرح کی جو چیز پائی جاتی ہے. تو مڈ والکینو بھی وزٹ کرنے کی, تو وہاں پہ جو ہندو مذہب ہے ان کے لیے وہ بڑی ایک پاک جگہ کی اہمیت رکھتا ہے. وہاں پہ وہ جاتے ہیں, عبادت کرتے ہیں. تو پاکستان تو آپ کہتے ہیں کہ ایک ایسی کتاب ہے جس کا ہر ورق الٹے تو اس کے رنگوں میں انسان کھو جاتا ہے, اور اتنا وسیع ملک ہے. میں حیران ہوتا ہوں کہ لوگ بیرونی ملک وزٹ کرنے کیسے چلے جاتے ہیں, جبکہ 35 ایئر مجھے ہو گیا پاکستان دیکھتے ہوئے, ابھی میں پورا پاکستان نہیں دیکھ سکا. تو کون کون سی ایسی جگہیں ہیں جو رہ گئی ہیں جو آپ دیکھنا چاہتے ہیں اور شدت سے دیکھنا چاہتے ہیں؟ بہت ساری جگہیں ہیں آپ کی, جو ایسی جگہیں ہیں جن کے تو ابھی لوگوں کو نام تک نہیں پتا. اتنی جھیلیں ہیں قدرتی طور پر بنی ہوئی, جہاں پر آپ اندازہ لگائیے ایک جھیل پر 3 دن آپ گبین جبہ ایک جگہ ہے, گبین جبہ جاتے ہوئے آپ کو یہاں سے جو ہے نا وہ کئی دن لگتے ہیں. پھر گبین جبہ جو ہے جو جہاں تک بائک جاتی ہے اس سے آگے 1 دن کا پیدل سفر ہے, تو آپ گبین جبہ ٹاپ پہ پہنچتے ہیں. اس ٹاپ سے بھی پھر آگے 2 دن کا پیدل سفر کرنے کے بعد ایک گلیشیئر کو کراس کرتے ہوئے 2 گلیشیئرز کو پھر ایک جھیل پہ پہنچتے ہیں. تو اسی طرح پھر 2 دن کا پیدل سفر ہے. ایسی جگہ بھی ہیں جہاں کے آپ کو 20-20 دن لگتے ہیں, جس طرح سے آپ اسکردو کیمپ کے ساتھ کیٹو ہے, تو کیٹو کے بیس کیمپ پہ جانے کے لیے آپ کو تقریباً 20 دن کا جو ہے وہ پیدل سفر کرنا پڑتا ہے. تو ایسی جگہ جہاں پر جانے کی جو ہے وہ بعض دفعہ جو ہے وہ جانا چاہتا ہے انسان, تو لیکن کسی وجہ سے آدمی نہیں جا سکتا, کوئی جسے کہنا چاہیے کہ مالی مشکلات بھی ہوتی ہیں. اور تو پاکستان تو بہت خوبصورت ہے, اتنا خوبصورت کہ میں سمجھتا ہوں کہ ڈکشنری میں نہ اردو ڈکشنری میں ایسے الفاظ ہیں, نہ انگلش ڈکشنری کو اس کو جو ہے وہ ایکسپلین کر سکتی ہے کہ پاکستان کی خوبصورتی کو. ویری فیسینیٹنگ. گورنمنٹ سے آپ کا کیا مطالبہ ہے؟ اب اس سے کوئی ڈیمانڈز ہوں گی اس کی پروموشن کے لیے, ٹورزم کو پروموٹ کرنے کے لیے؟ میری جو میڈیا سے ریکویسٹ ہے کہ حکومت بھی میڈیا ہی سے ریکویسٹ کر رہی ہے
क्योंकि प्रेजेंट गवर्नमेंट तो टूरिज्म को लेकर काफी जी, काम जी, कर रही है और जी। काफी एक्टिव है। अभी हमारे जो ISPR के जो हेड हैं, उनका अभी आपने हाल ही में बयान सुना है। उन्होंने भी रिक्वेस्ट किया मीडिया से, मैं भी करूंगा कि अगर मीडिया ये जो नेगेटिविटी है हाँ जी। या नेगेटिव चीजें दिखाने की बजाय पाकिस्तान की जो तरक्की या पॉजिटिविटी या खूबसूरती दिखाना शुरू कर दे, तो मैं समझता हूं कि पाकिस्तान में जो जज्बा मोहब्बत वतनी है, जो नई जनरेशन के अंदर जो पैट्रियटिज्म है, ठीक है। वो भी बढ़ेगा और मुल्क जो है वो एक तरक्की याफ्ता शक्ल में दुनिया के सामने और हमारे सामने आके खड़ा होगा और हमारे अंदर जज्बा पैदा होगा कि मुल्क के लिए कुछ करने का। तो मैं ये समझता हूँ कि पॉजिटिविटी मीडिया के जरिए से, हाँ, मीडिया के जरिए से, चूंकि एक बहुत इंपॉर्टेंट मीडियम है, मीडिया के जरिए से पॉजिटिविटी, पॉजिटिव प्रोजेक्शन मुल्क की बहुत जरूरत है, बहुत जरूरी है। और हमारे साथ हील्स के गिफ्ट हैम्पर्स मौजूद हैं जो कि जाएंगे हमारे खूबसूरत से गेस्ट के साथ, क्योंकि पर्सनैलिटी जरा मजीद खूबसूरत हो जाती है जब आप जूते खूबसूरत पहनते हैं। अब आप आएंगे रेडियो प्रोग्राम करने के लिए, तो ठीक है, ये जरा जरूरी है क्योंकि ये आपके बजट में भी फिट हो जाता है। उम्मीद करती हूँ कि आपने आज के प्रोग्राम को एंजॉय किया होगा। आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया, आपने साथ दिया, बड़ी खूबसूरत बहुत ही अच्छी बातें हमें पता चली। तो आई होप कि ये सिलसिला जो है वो चलता रहेगा। कल आपसे मुलाकात होगी ठीक 10 बजे से 12 बजे तक। तब तक महाजबीन आबिद को इजाजत दें, अपना ढेर सारा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज।